बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बैठक में आपको खुश आमदीद। और मेरा तो दिल कर रहा था कि मैं आज ये छुट्टी करूं, यानी छुट्टी से मुराद ये कि मैं इधर उधर बह जाए, ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ कोई होल्ड करे की लेकिन कहते हैं। अवाम के पुरजोर इसरार पर हाँ और बल्कि फरमाइश पर आप तशरीफ लाए हैं। नहीं ਬਹਿਣਾ ਉਹਨੇ ਇੱਥੇ ਗੰਜੀ ਹੈ ਉਧਰ ਗੰਜੀ नहीं मैं तो लम्मे पैना, ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲਓ नहीं तुसी करो कर लो वो करो ਕਰੋ ਕਰੋ मैं करा। ਸਾਰੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦਾ तबीयत इसरार पूरी इसरार है। पुरस्कार है। अच्छा, इश्यूज जो है सईद चोई साहब, एक तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के पीछे हमारे जो दोस्त अहबाब हैं वो पड़े हुए हैं, उनमें से कुछ हमारे कहाँ से वो हबीब अकरम साहब दोस्त, हबीब अकरम साहब ने इख्तिलाफ राय से दोस्ती खत्म नहीं होती सर ये हैं इख्तिलाफ नहीं राय तो क्लास ले आ रही साहब दी नहीं इख्तिलाफ राय से दोस्ती खत्म नहीं होती नहीं इवन यार इवन जो भी बात कहते हैं यार हबीब अकरम नहीं, मैं सिर्फ हबीब अकरम तक ब्रैकेट नहीं कर रहा सर, हाँ मैं सब तक ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ सर सारे हमारे दोस्त हैं, फील्ड के लोग हैं, हाँ कोई उस तरफ चला गया कोई उस तरफ चला गया, यार ये थोड़ी होता है नहीं नहीं सईद चोई साहब दी गल हाल होना और चीज है, दोस्त होना और चीज है। हबीब अकरम हमारे दोस्तों में से है, ये हाँ। मानना पड़ेगा। हाँ, उस तरह से जानने वाले हो सकते हैं। इसीलिए सबसे हल्का वो हाथ हौला जो रखा है वो चौधरी साहब ने तो जाहिर है घर दे बंदियां दी ते फिर ते करना पैंदा ना। अच्छा, एक तो है ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪੱਕੇ ਹੋਏ ਹੋ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਹੈ ਨਾ ਮਾਈਕ। ਅੱਛਾ, ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਾ ਅੱਛਾ तो गला ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਤੇ ਕਰ सवाल मैं किहा चीज़ां ते बन नहीं ना टॉपिक। एक तो ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने ऐसी कौन सी अनहोनी बात कर दी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमदर्द जो सहाफ़ी हजरात हैं उनमें से तो कुछ सहाफ़ी भी नहीं है, कुछ सहाफ़ी रहे नहीं, और जो थोड़े बहुत हैं वो भी उसी तरफ हैं। हबीब साहब की तो जो इस्लाह है वो सईद चोई साहब ने करने की कोशिश की अपने व्लॉग में, वो भी पूछेंगे ताकि जो बैठक के जो व्यूअर हैं वो भी ज़रा देख सकें। दूसरी जो मामला है वो है ट्रंप ने, मतलब उम्मीद किसी को थी तो ट्रंप जो है वो मेहरबानी उसने किसी और पे कर दी, और फिर उनके दफ्तर खारजा को मान लिया, हाँ मान मेहरबान, लिया कि आपकी मेहरबानी, आपका शुक्रिया। ठीक है जी। एक तो ये वाले मामला है, होर किहड़े मामले ने वो मेरा तो हुण दिमाग नहीं काम कर रहा। यही मामला वैसे ट्रंप ही छाया पिया पूरी दुनिया ते, ਟਰੰਪ ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ। ਉਹਦੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ ਬੁਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੋਨੋਂ अफगान शहरियों को अफगान शहरियों को 31 तारीख तक मेरा ख्याल है डेडलाइन है। बनु छावनी पर बन्नू छानी पे हमला हुआ है, बहुत अहम है वो वाला। तो शुरू ही बनू बन्नू हमारे पिछले बैठक के बाद जो है शरीफुल्लाह वाला जी हाँ, वही ट्रंप उसी पे और वो जो थे हामिदुल हक वाला हो गया चुका था तब, नहीं, वो भी बाद में होगा। वो बात है हाँ, हो चुका था जुमे को। लेकिन ये आज आया है कि वर्ल्ड इंडेक्स में पाकिस्तान हाँ। दोबारा दहशतगर्दी में दूसरे नंबर पर दहशतगर्दी के शिकार ममालिक में दोबारा दूसरे नंबर पर आफ्टर 2011। हाँ आना था। लेकिन एक और गल जो वजीर दिफा ने कहा है ना, हाँ वो जो हम बार बार चीख रहे हैं कि हाँ। यार एक सियासी शख्सियत जो, चाहे वो सो कॉल्ड सियासी शख्सियत है, सिर्फ उसकी गिच्ची आपको नजर आती है। बाजवे की क्यों नहीं नजर आ? बाजवा जो लाया था दहशतगर्दों को, तो उधर भी तो जाओ ना, कुछ उधर भी तो बात करो। ये वही वजीर दिफा हैं जो ताकतें तुम्हारी हैं और खुदा हमारा हाँ है। हाँ बिल्कुल हाँ, तो एक्सटेंशन एग्जैक्टली, एक्सटेंशन भी दिलवाई। लेकिन और जो थी ना इधर अफगानिस्तान में जो फौजी इनखला हुआ था, उस पे इन्होंने ताकतें तुम्हारी और खुदा उधर से गुलामी की जंजीरें टूटी थी, इधर से ये सारा कुछ कह रहे थे। मैं ये बिल्कुल ठीक। वो अल्लाह बख्शे हमारे एडिटर हुआ करते थे अतर मसूद साहब। वो एक दिन मैंने उनसे पूछा कि ये पीपल्स पार्टी वाले जब कहते हैं पंजाबी तालिबान और नून लीग वालों को बड़ा गुस्सा चढ़ता है, तो ये वजह की है? उन्होंने कहा यार बेसिकली तो दोनों ज़्यादा खिलाते हैं दोनों ज़्यादा खिलाते हैं, एक सियासी लाद है एक हरबी लाद है, तो इस वजह से गुस्सा चढ़ता है उनको। लेकिन एक और जो है, पेशावर में इस वक्त मीटिंग चल रही है जब हम आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं, वो पीटीआई की है, और उन्होंने फैसला ये करना है कि अडियाला जेल के बाहर कैंप लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए। तो अब इन सारी सूरत हाल के ऊपर जो गिरा लगती है वो इस बात पे लगती है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के छोले मोगे ट्रंप से लेके इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा तक, या जो उनका ताकुब है 7 महीने पुरानी एक वीडियो के ऊपर, यानी नॉन इशू को इशू बनाना, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ मेरा ख्याल है।
لیکن جو میرا چاہتا ہوں کہ آغاز جو ہے وہ دہشت گردی کے حوالے سے کیا جائے کہ جو بنوں میں دہشت گردی ہوئی ہے. ہیلو سر. بنوں میں دہشت گردی, بنوں میں جو دہشت گردی ہے وہ دہشت گردی کے گزشتہ واقعات سے یوں مختلف ہے. شکر ہے یہ جو دہشت گردی ہے وہ اس کے وہ یوں مختلف ہے کہ اس میں پہلی مرتبہ اتنی بڑی تعداد کے اندر خودکش بھیجے گئے. 17 کے قریب لوگ تھے جن میں سے پہلی اطلاع تصحیح کہ 16 جو تھے وہ خودکش تھے, پھر بعد میں تصحیح ہوئی کہ نہیں 4 خودکش تھے اور 2 مختلف جگہوں پہ انہوں نے حملہ کیا. اور اس کے بعد ارادہ تو ان کا اندر گھس کے اس کو ٹیک اوور کرنے کا تھا, لیکن جیسے ہی وہ اٹیک انہوں نے وہ دیوار کے قریب ٹرک مارے اور تو اس کو دیوار کو توڑا اور اندر داخل ہوئے تو ان کو ٹریس کر لیا گیا. اور پھر ان کے 17 کی ڈیڈ باڈیز کو, اگرچہ مجھے یہ بڑا گروسم نظر آتا ہے, بروٹل نظر آتا ہے, اینٹی ہیومن نظر آتا ہے, ہیومینٹی کے خلاف نظر آتا ہے کہ ان کی باڈیز کو ایک ٹرک میں لاد کے آپ ڈسپلے کر رہے ہیں. لیکن پہلے جب یہ حرکت نہیں ہوتی تھی تو کہا جاتا تھا کہ پتہ نہیں جی اندر خانے میں انہوں نے ان کو مل ملا کے کیا کر لیا, یہ کر لیا, وہ کر لیا. تو اس دفعہ ان کی ڈیڈ باڈیز بھی ڈسپلے پہ رکھی گئیں, لوگوں نے جا کے دیکھا کہ جی یہ لوگ تھے. اچھا, میں 2 موضوعات کو, آپ کے دیے گئے موضوعات کو مکس کر رہا ہوں. جی. امریکہ کی ایک ویب سائٹ کے اندر ایک رپورٹ چھپی ہے جس کو جناب نصرت جاوید صاحب نے اپنے ولاگ میں بھی اور اپنے پروگرام میں بھی کوٹ کیا ہے باقاعدہ, اور میں نصرت جاوید صاحب کو کوٹ کر رہا ہوں. ٹھیک. 4 فروری کو یہ آپریشن تربت کی ایسی جگہ پہ جس کے ایک طرف افغانستان اور دوسری طرف ایران ہے ہو چکا تھا. یہ تو آپ حافظ وہ بات کر رہے ہیں نا شریف اللہ والی, میں اس کو مکس کر, میں اس کے ساتھ مکس کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. اگر 4 فروری کو یہ آپریشن ہو چکا تھا اور 9 لوگ کیپچر ہو چکے تھے 5 مختلف جگہوں سے, ٹھیک ہے, کیونکہ 5 ٹیمیں 5 مختلف جگہوں پہ ایک ہی وقت میں انہوں نے چھاپا مارا, یہ اگر کام ہو چکا تھا تو پاکستان کے اوپر ہونے والے حملوں کی اس کے بعد ایک دم جو سپاہی آئی ہے اس کو نوٹ کیا جائے. میرا خیال ہے کہ یہ جو لاہور کے اندر نا دادا پوتا مرغ چنے سے لے کے گوگا نکیبیا مرغ چنے تک پیچھے سپلائی چنے کی ایک ہی پارٹی کرتی ہے, جو چنوں کو پکا کے ابال کے ان کو بڑے بڑے دیگچوں میں دے کے آتی ہے. اسی طرح وہ طالبان ہو, داعش ہو, ٹی ٹی اے ہو, ٹی ٹی پی ہو اور یا بی ایل اے ہو, بیک اینڈ کے اوپر سپلائی ایک ہی جگہ سے ہو رہی ہے, ایک ہی برانڈ, ایک ہی مینوفیکچرر کی پروڈکٹ ہیں جو کہ آتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ جو حملے ہوئے ہیں نا مختلف ناموں سے 4 فروری کے بعد, آپ دیکھیے ایک دم سپاہی آئی ہے, وہ اس گرفتاریوں کی وجہ, کیونکہ ان 5 آپریشن میں 9 لوگ پکڑے گئے. آپ نے ماسکو کی جو بامبنگ تھی, جو اوپرا کے سٹی ہال جو تھا جس کے اندر 150 سے زائد روسی جو تھے وہ مارے گئے تھے, آنجہانی ہو گئے تھے, وہاں پہ جو وہاں کے بھی کچھ جو ملوث ہونے والے افراد تھے وہ روس کے حوالے کیے ہیں یہ اس آپریشن میں پکڑ کے. ایران کو بھی کچھ مطلوب افراد تھے وہ بھی آپ نے ایران کے حوالے کیے ہیں. امریکہ والا تو ذرا ہائی لائٹ ہو گیا, ہٹ ہو گیا, ابھی بھی 3-4 سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں, اگر کہیں ضرورت پڑ گئی تو ان کو بھی نکال ماریں گے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ادھر آپ نے داعش کے اوپر تھوڑا سا کسا, تحریک طالبان افغانستان نے الزام لگا دیا کہ جناب داعش کے ٹریننگ کیمپ پاکستان کے اندر ہیں, ادھر سے یہ ملا گل بہادر صاحب اٹیک پہ آ گئے اور اپنی تاریخ کا سب سے بڑا اٹیک کر دیا. میں کنیکٹیوٹی سمجھانا چاہ رہا ہوں دوستوں کو. اور ان تمام ایکٹیویٹیز کے بعد جو ہے امریکن نے ہمیں شاباش دے دی, ٹھیک ہے نا. مجھے خدشہ یہ ہے یا مجھے مسئلہ یہ ہے کہ کہیں وہ پھر ہمیں کوئی نئی اسائنمنٹ دینے کے اوپر نہ آمادہ ہوں, کیونکہ اسلحہ انہوں نے جو لے کے جانا ہے نا واپس افغانستان سے, اس کا وہ اعلان کر چکے ہیں, اور وہ اسلحہ ہماری سپورٹ کے بغیر واپس نہیں جا سکتا. آپ کی سپورٹ کے ساتھ کیسے جائیں ذرا یہ بتا دیں. ہاں جی ہاں, وہ یہ وداؤٹ وائلیٹنگ انٹرنیشنل بارڈرز. ہاں اچھا بھائی, ایک تو یہ کہ مذمت, ہمیں تو
वो 6 नमाजी और वो जो एक घराने के जी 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 अफराद जो है वो हमारे शहरी हैं शहरी और वो हमारा दुख है। पाकिस्तानी है मैंने कहा हमारे शहरी, उसका मतलब यही है हाँ कि वो हमारे हम वतन हैं। मुझे जिस बात पे इत्मीनान है सर ਤੁਸੀਂ ਥੋੜੇ ਨਾਲ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ। वो ये ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਛੱਡ ਅੱਛਾ कि आज मेरे भाई ने वो बात कही है, जमात इस्लामी वाले दोस्त जब इलेक्शन हार जाते थे ना तो वो कहा करते थे कि इलेक्शन हम हार गए, अखलाकी तौर पे जीत गए। हम भी जो है ना वो ऑन ग्राउंड जो है वो कन्विंस नहीं कर पाए इस बात पे कि हमें इंटरनेशनल बॉर्डर्स का एहतराम करना चाहिए, और ये बात हम सन 79 से कर रहे हैं। मुझे खुशी इस बात की है कि आज मेरे भाई ने उस बात को एंडोर्स किया जो हम कहते थे। मैं लफ्ज़ इस्तेमाल किया करता था लिख के बोल के, जिस वजह से प्राइस होती है ना हर मौक़िफ़ की। ये डोमिनेंट नैरेटिव था इस मुल्क में। इस मुल्क में गुड तालिबान बैड तालिबान कहा गया, जी हाँ इस मुल्क में मुजाहिदीन कहा गया, इस मुल्क में ब्लैक वाटर कहा गया, और हम ये कहते रहे, मैं लफ्ज़ इस्तेमाल किया करता, ये आर्ची प्लेगो है। ये ऊपर से समंदर में मुख्तलिफ जजीरे हैं, नीचे इसके टेक्टोनिक प्लेट एक है। तो जो मेरे भाई ने बात कही है, वाइल आई एंडोर्स हिम एंड आई एम हैप्पी, लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि हर 5 साल के बाद वो मौक़िफ़ क्यों विंडिकेट होता है जिसे एक वक्त में मातूब किया गया, जिसे वतन दुश्मनी करार दिया गया। आप उनकी सपोर्ट कर रहे हैं ना। हाँ ये फैसला आप पे है। ਉਹ ਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਮਾਫ करना। मैं तो सर, अपने तो भाई मिलो को- कल मैं तो अपने भाई को एंडोर्स कर रहा हूँ। हम कह रहे थे कि जो बंदूक उठाता है वो मजहब के नाम पे हो, वो दहशत गर्द है। आज भी आपने देखा होगा कि बैठक की एक भी नशस्त में एक भी दफा मैंने ख्वारिज का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया। आज पहली दफा किया है, और वो ये कह के कि मैं नहीं कर रहा। मेरी नज़र में वो मजहबी दहशत गर्द हैं। हाँ मेरी नज़र में ये लोग मज़हब के नाम पे हमारे मुल्क पे कब्ज़ा करके इस पे अपनी मर्ज़ी का तसव्वुर आलम मुसल्लत करने वाले हैं। और मेरी नज़र में सिर्फ पाकिस्तान की फ़ौज नहीं, पाकिस्तान के हर शहरी का ये फ़र्ज़ है कि इनसे लड़े, ठीक, इनकी मज़ाहमत करे। बिल्कुल सही। और मैं उसका एक इशारा आपको आखिरी दे के भाई तौसीफ की तरफ माइक दे दूंगा सही चीज सर कि मर हमने जो है ना नहीं चौधरी साहब पहले नहीं सर, please. नहीं सईद भाई, नहीं नहीं सर, मैं मजाक करने हैं सर, मैं लाइट करना ਹੁੰਦਾ थोड़ा या इस मुल्क में कभी गुजरते हुए कानों में आवाज़ आ जाती है ना। हमने बड़े तसलसल से इज़राइल की बर्बादी की दुआएं सुनी, हमने कश्मीर में जुल्म करने वालों की बर्बादी की दुआएं सुनी। हमने कभी हमारे कान में किसी मजहबी इबादतगाह से ये आवाज़ नहीं आई कि तालिबान बर्बाद हों। नहीं, अब आप मजहबी दहशत गर्द का लफ्ज ही कंटिन्यू कीजिए आई डू ऑफ कोर्स। कि वो बर्बाद हो, जो भी मजहब के नाम पे बंदूक उठाता है, बल्कि वो- किसी भी नाम किसी भी नाम सर, बीएलए वाले ने की करना। दहशत गर्दी वो देखिए वो एक बात मैं आपसे अर्ज कर दूं, उसमें वाइल आई ऑफ कोर्स आई अपोज बीएलए, हाँ। जो मेरे मुल्क की इंटेग्रिटी के खिलाफ बात करे, मैं उसकी हमायत कैसे कर सकता हूँ? हाँ, बिल्कुल ये ठीक। तो क्लियर है। लेकिन मैं एक बात आपसे अर्ज कर दूं कि जो सियासी इख्तलाफ होता है उसमें जो हकूक़ की बात की जाती है उसमें, और जो मज़हब के नाम पे जो निज़ाम मुसल्लत करने की बात है उसमें, एक जिसे कहते हैं ना जीनियाती जेनेटिक जो है ना वो इख्तलाफ मौजूद होता है। इसलिए दहशतगर्दी तो दहशतगर्दी, नहीं वो जिस भी होती नाम है पे, भाई, होती है जिस भी नाम पे हो। दहशतगर्दी। ये अजीब भाई, मैं जो अर्ज कर रहा हूँ वो ये है कि जिससे सियासी इख्तलाफ होता है उसके साथ मकालमा हो सकता है। जो मजहब के नाम पे मेरे पे हमलावर होता है उसके साथ मकालमा नहीं हो सकता। नहीं तो जो बंदूक उठा ले तो मुकालमा तो खत्म हो गया। हाँ लेकिन रियासत उसके साथ लड़ती है ना, रियासत उससे लड़ती भी है, उससे मुज़ाकरात भी करती है। उसमें गिव एंड टेक हो सकता है। गिव एंड टेक हो सकता है, सियासी मामले में गिव एंड टेक हो सकता है, मजहबी मामले। रजी, मुझे मैं आपकी मुस्कुराहट जो है वो, अब मैं ये कहना नहीं चाहता, मैं कहना नहीं चाहता। संजीदा बहस है, हाँ। उसको गैर संजीदा वाले में मैं कुछ भी नहीं बोला सर। बात ये है कि फर्ज कर ले बीएलए है या कोई भी तंजीम है सत्य है। जो डिमांड करे हमारे ये हुकूक है हमें दे दो, अच्छा उनके साथ उन पर बगैर मुज़ाकरात होते हैं और उसके ऊपर वो हथियार फेंक देते हैं तो एक अलग मामला है।
ایک کہتے ہیں کہ جی ہم نے اپنی مرضی کا نظام مسلط کرنا ہے, یہ کافر ہے, یہ کافر ہے, یہ کافر ہے, ہم نے ان کو مار دینا ہے. بہت فرق ہے رضی صاحب, بہت زیادہ فرق ہے. اس ملک میں 83 سے آنورڈ جو ہے سندھی بھائیوں کے بارے میں ڈاکو کا لفظ استعمال ہوتے دیکھا ہے. کن کے بارے میں؟ سندھی بھائیوں کے ساتھ ایم آر ڈی کی موومنٹ میں 80s میں دڑیل کہا, ان کو دھڑیل کہا گیا, اور یہ کہا گیا کہ یہ دہشت گرد ہیں, یہ ڈاکو ہیں. یہ وہ ہمارے ہم وطن تھے, شہری تھے, ان کی لاشیں باقاعدہ گلیوں میں پھینکی جاتی تھی. We've been through a lot. بڑا خوشی کی بات ہے رضی صاحب نہیں جو ڈاکو بات کر رہے ہیں, انہوں نے آغاز کیا, بڑا اچھا کیا. یہی بات ولی خان نے کہی تھی تو ان کو غدار کہا گیا تھا. ہاں ولی خان یہ بات کرتا تھا نا, یہی بات ہمارے بڑے کرتے تھے, افراز صاحب کھٹک کرتے تھے, ہمارے بڑے بات کرتے تھے, جو آج رضی صاحب کہہ رہے ہیں, تو ادھر سے ان کو غدار کہا جاتا تھا, بار بار غدار کہا جاتا تھا. دوسرا نام آپ مت لیجیے. کون سا؟ افراز صاحب کھٹک کا. سر ایک ہی بات تھی نا, ولی خان اور افراز صاحب کھٹک. بدترین قسم کا قوم پر نسل پرست ہے. میں بڑی معذرت چاہتا ہوں, وہ جس طرح انڈورس کرتے ہیں آگے آگے افغان نسل پرستی کو وہ صاحب انڈورس کرتے ہیں. سر آگے سر وہ ادھر ہی آگے. میرے خلاف جو بھی کیمپین ہوتی ہے وہ اس کو لیڈ کرتے ہیں. سر آپ اس کو نہ, وہ آپ کی ذات کا مسئلہ ہو سکتا میری ہے, ذات کا مسئلہ ہے, ہماری قوم کا مسئلہ ہے. نہ آپ کی قوم کہاں سے ہو گئی پختون؟ میری قوم جو ہے وہ وفاق آپ کو پاکستان انسان ہے, نہیں سمجھتے. وہ ہماری قوم وفاق پاکستان ہے. وفاق پاکستان ہے نا, تو وفاق پاکستان کو گالی بکتے. ایک منٹ سر, سر ایک منٹ, سر ایک منٹ, سر ایک منٹ, سر ایک منٹ, سر میں رضی صاحب جب بحث میں ہار جاتے ہیں, نہیں رضی صاحب کو دلیل نہیں ہوتی, ہمیشہ یہ کرتے ہیں. میں ایک بات کروں, بجاج صاحب ایک منٹ, بجاج صاحب ایک منٹ. اچھا آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں؟ رضی صاحب جب بحث میں ہار جاتے ہیں, ولی خان نے پشتونوں کو دہشت گرد نہیں بنایا تھا, ولی خان نے نہیں بنایا تھا, باچا خان نے نہیں بنایا, باچا خان نے نہیں بنایا, افراز صاحب کھٹک نے نہیں بنایا, آپ نے بنایا تھا, آپ نے بنایا تھا. میں نے ایک بندے کے بعد آپ نے بنایا اعتراض کیا, اس کا نام آپ نے ایک منٹ یار, میری گل سنو, میری گل سنو یار. ٹمپریچر تھوڑا لو رکھو سر. ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੌਣ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬਤੌਂ ਵਾਲੇ ਪਕੌੜੇ ਖਾਓ? میں کھا دیں. ਹਾਂ آواز کی نہیں اونچی ہے. ਉਹਦੀ ਵਿੱਚ آپ نہیں کرنی چاہیے, نہیں کرنی چاہیے, نہیں کرنی چاہیے, یار نہیں یہ کرنی کیسے ہو سکتا ہے یار؟ نہیں کسی کو نہیں کرنی چاہیے, کسی کو. بھائی ایک منٹ, بھائی ایک منٹ, بھائی ایک منٹ, بھائی رضی صاحب, رضی آپ الزام لگا رہے ہیں. میری عرض سننے کو تیار جی فرمائیے. میری عرض سنیں جی. دیکھیے ذاتی طور پہ جس طرح میرا قریبی تعلق افراز صاحب کھٹک صاحب میں اسی لیے آپ کے سامنے احتجاج کر رہا ہوں. رہا ہوں, لیکن میں افراز صاحب کھٹک صاحب کی اس رائے سے اتفاق نہیں کرتا کہ وہ ڈیورنڈ لائن کو تسلیم نہیں کرتے. یہ پاکستان کی نیشن سٹیٹ وہ واحد جگہ ہے جسے ہم اپنا کہہ سکتے ہیں اور ہم اسے اپنا سمجھتے ہیں, اور اس کی انٹیگریٹی کے خلاف اگر کوئی بات کرے گا تو وہ بھلے میں اس سے بجاج صاحب بات ختم ہو گئی نا. آخری کمنٹ کروں گا یار نہیں آخری, نہیں میں بات سر, میں صرف آخری بات, آخری سر. افراز صاحب کھٹک صاحب اگر نہیں مانتے تو وہ زبان سے نہیں مانتے نا, جنہوں نے اس سرحد کو سرحد تسلیم نہ کر کے وہاں لشکر بھیجے, وہاں سے لشکر منگوائے. ہم تو ان کی بات کر رہے ہیں نا, وہ تو ان کا رائٹ ہے, وہ کہیں کہ میں ٹھیک ہے. رائے دینا اور پریکٹیکل کرنا فرق ہے. یار دیکھیں رضی صاحب بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ بھی ٹھیک فرما رہے ہیں. آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جو ہم نے 79 سے ہم نے شروع کیا ہوا ہے, ہمارا جو نقطہ نظر وہ اب 79 سے وہ اب درست ثابت ہوا, آپ یہ فرما رہے ہیں. اور یہ کہہ رہے ہیں یہ آج کے جو حالات ہیں اس کے مطابق بات کر رہے ہیں. حالات بدلتے رہتے ہیں, اس کے مطابق نظریات بھی بدل سکتے ہیں, خیالات بھی بدل سکتے ہیں, اسٹریٹجی بھی بدل سکتی ہے. یہ افغانستان والا جو ایشو تھا, سب سے پہلے وہاں جو کمیونسٹ نواز حکومت تھی اس کو گرانے کے لیے سب سے پہلا قدم کس نے اٹھایا تھا عملی طور پہ؟ ذوالفقار علی بھٹو صاحب. یہ جو طالبان ہے, سن لیں, یہ جو بات کر رہے ہیں طالبان کی, یہ نصیر اللہ بابر صاحب ہی تھے نا وزیر داخلہ, جنہوں نے کہا ہمارے بچے ہیں, یہ ہم نے تیار کیے تھے, ہم نے بھیجے تھے. اب وہی پیپلز پارٹی کچھ اور بات کر رہی ہے, اور بات کر رہی ہے نا. یہ وہی بات کر رہے ہیں جو امداد سمرہ صاحب اب کر رہے ہیں.
नहीं बात तो हम अपनी कर रहे हैं ना। नहीं मैं तो एक पार्टी की नुमाइंदगी कर रहा हूं। मुझे बात तो करने दो। बस ठहर यार मुझे बात नहीं रजी साहब यार मुझे यार एक मिनट यार मेरा बात अपनी मेरे बड़ों का पार्टी का नहीं है। बात नहीं यार मुझे बात तो करने दो यार गल सुन लो। अगर वजाहत साहब मुझे जमात इस्लामी यार कहेंगे बात तो ये पीपल्स बात पार्टी नहीं बन नहीं जाएगी। मैं किसी को नहीं कह रहा, मैं किसी को नहीं कह रहा। अगर तो कभी भी किसी मौके पर एक मिनट इमरान साहब नहीं कहा भाई। अगर किसी मौके पर मैंने भुट्टो की मोहब्बत में या पीपल्स पार्टी की मोहब्बत में अफगान जिहाद को तस्लीम किया हो, तालिबान को सपोर्ट की हो, हाँ, नहीं। आपने वो झंडा उठाया हुआ है, तो फिर यार एक सर ठहर चोई साहब सर सुन लो ना गल सुन लो आप जमात इस्लामी और हैं, एक मिनट गल सुन लो भाई गल सुन लो उन्होंने कहा है, हाँ। मैंने नहीं कहा। मुझे फर्क नहीं पड़ता। आप पीपल्स तो पार्टी फिर उन्होंने नहीं पैदा एक दूसरे को तो की फर्क पड़ेगा। अच्छा सुनो, आपने जो बात की कि जो बॉर्डर की तरफ फराज साहब खटक साहब तो जुबानी कहते हैं ना, जिन्होंने उधर भेजे उधर से मंगवाए, तो पीपल्स पार्टी उधर ये मैं कब कह सर रहा कर हूं? हाँ, बस गल खत्म हो और गई। दूसरी बात है जो अगर ड्यूरिंग लाइन को नहीं मान रहे, ये नहीं, वो बाचा खान साहब कहाँ दफन है, काबुल में क्यों दफन है? वो नहीं मानते थे। नहीं यार मान फिर माने ना, फिर वली खान को और वो अफरासिया खट्टक और किसको फलां को हीरो बना के तो बेचना ना। हाँ नहीं वो मानते नहीं। ठीक है ना, ये उनका अपना एक नुक्ता नजर है, हमारा अपना मैं इसको नुक्ता। कार्बन अब दे सकता हूं। हिकमत यार साहब जो हैं, जो उनके वज़ीर आज़म रहे हैं, वो मैंने खुद उनको सुना है, पंजाब यूनिवर्सिटी में उनको इनवाइट किया गया था। उस वक्त ये ड्यूरिंग लाइन वाली बात वहाँ किसी ने क्वेश्चन किया था उनसे, तो उन्होंने कहा जनाब अगर तो यहाँ इस्लाम नाफज हुआ पाकिस्तान में, फिर तो हम एक ही हैं, अगर यहाँ इस्लाम नाफज ना हुआ तो फिर हमारा जहाद है। उस वक्त जब अभी वो पूरी तरह यानी वो उन्होंने फतह भी 86 या 87 की बात। फतह भी हासिल नहीं की थी अभी तक, अभी वहाँ जहाद जारी था। उस वक्त उनका ये नुक्ता नज़र था जो अब यहाँ बयान किया जा रहा है कि जनाब कदी ड्यूरिंग लाइन फिर तो गाली कोई नहीं, फिर तो सिक्को ही है। और यहाँ 5 में सूबे के तौर पे पेंट किया जा रहा था, जी पोर्ट्रे किया जा रहा था अफगानिस्तान की को। गहराई। और यहाँ बजट में बाकायदा अंदर खाते उनके लिए ये जो है ना, जो तखमीना लगाते हैं हम, ये अजनास का, हाँ। अफगानिस्तान का हिस्सा रख के अजनास का वो तयन किया जाता था। नहीं नवाज शरीफ साहब ने एक तखमीना तकरीर मैंने खुद सुनी थी, एक प्रोग्राम में शरीक थे, तो वो कह रहे थे आटा स्मगल हो जाता, तो उन्होंने कहा था यार तुसी उगाया ही ना करो, उत्थे जाना ही हुंदा। जाना ही होता। ये चीजें ये देखे ना, देखे ना हालात में हाँ। शाहजी कह रहे हैं उसमें एक बात जरूर मद्देनजर शाहजी हालात ने अगर हमें गलत साबित कर दिया है, हमारे हाँ। स्टेट को गलत साबित कर दिया है, हमारे जज्बात को गलत साबित कर दिया, हमारे जज्बात भी शामिल थे, हाँ ऐसा ना कहें, सही कह रहे हैं। हमारे अपने जज्बात शामिल थे इसमें। सही। मैं ना जमातिया हूँ ना मैं कम्युनिस्ट हूँ, ठीक है। मैं तो काम पाकिस्तानी शहरी हूँ। मुझे भी ये लग रहा था शायद ये सही फैसले हो रहे हैं, हाँ लेकिन लेकिन अब पता देखें ना, चला है कि बात बहुत ये है- सारे फैसले गलत हो गए और जो हमारे अंदाजे थे मेरा ख्याल है वो इस हो गए। नुक्ते को मैं यूं समेटना चाहता हूं कि देखें कि जब भी वक्त होता है ना, लोग हालातों वाक़यात के मुताबिक फ़ैसले करते हैं, और जो उनके पास ये फ़ैसले करने का मैंडेट होता है, अगर उनसे अच्छा फ़ैसला हो जाए वेरी गुड, अगर बुरा फ़ैसला हो जाए तो हो जाते हैं बुरे फैसले, ठीक है, सुन लें, लेकिन फैसले उन्हें ही करने चाहिए जिनके पास ये मैंडेट होता है। ये मैं अब ये ज़ियाउल हक साहब के पास कम से कम बिल्कुल इख्तियार नहीं था, लेकिन उनके पास ये भी नहीं, ना हमीद गुल के पास था, ना पाशा के पास था, ना बाजवा के पास था, लेकिन ना फैज हमीद के पास था। लेकिन सर मैं एक फिक्रा कह लूं, लेकिन जिनका इख्तियार था उन्होंने क्यों नहीं किया? ये मैं अर्ज कर देता हाँ वो फिर मैं इस पे यार सिर्फ- उधर भी जा लेने दे जी, माइक। मैं जाने देता हूँ। हाँ भाई नूरुल्लाह, मैं सिर्फ ये अर्ज करता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख पे जब हम कोई राय दे रहे होते हैं, अज़राह करम ये मत भूला करें कि हमने पाकिस्तान के सबसे पहले वज़ीर आज़म को जिस तरह तनहा करके पिंडी में मारा है ना, और उसके बाद जो कुछ हम पाकिस्तान के वज़राए आज़म के साथ आज तक करते आए हैं, उस हकीकत को फरामोश किए बगैर हमें अपनी राय नहीं देनी चाहिए। सही। लिहाजा ये जो फैसलों की जिम्मेदारी, ये जो भाई सईद का पूरा एहतराम अपनी जगह पे है, लेकिन ये जो 74 में भी जो बातें हो रही हैं, उसी 74 में आपको याद है ना, मेजर जनरल जमुल हुसैन की माई स्ट्रगल, उनकी बगावत, ये 74 ही में हो रही थी। अभी तो टूटे हुए पाकिस्तान के मलबा नहीं उठाया गया था, हाँ जी, तो 74 हो गया था। भाई तौसीफ ये नूरुल्लाह भाई, बात दहशतगर्दी से चलकर हम 79 के अपनी ख्वाहिशात और अपनी वो जो थी तस्वीराती गहराइयों तक पहुंच गए कि हमने अपना सूबा बनाना था। और जब वजाहत साहब इस बात को लिंक कर देते हैं कि हमने कैसे
لیاقت علی خان کو قتل کیا اور کیا، تو اس کا مطلب ہے ہم اپنی ذمہ داریوں سے مبرہ ہو جاتے ہیں. میرا پوائنٹ سن لینا. مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم سے مراد پھر صرف وہ اسٹیبلشمنٹ رہ جاتی ہے. میرے خیال میں ہم سے مراد پاکستان کے عوام اور ان کے منتخب کردہ حکومتیں یا وہ سیاسی جماعتیں ہیں جو پارلیمنٹ میں جاتی ہیں. ذمہ داری ان کی ہے. افغانستان پر بھی پالیسی میں اگر کبھی شفٹ آنا ہے، کوئی تبدیلی کرنی ہے تو انہی کے ذریعے ہوگی. اور وہ جو لیاقت علی خان کو مارنے والے تھے، جو بے نظیر بھٹو کو مارنے والے تھے، جو نواز شریف کو رسیوں سے باندھ کے جہاز میں بٹھا کر بھیجنے والے تھے، اگر ان کا احتساب کرنا ہے تو وہ پارلیمنٹ میں موجود سیاسی جماعتوں کے ذریعے ہی ہو سکتا ہے. اچھا، وہ اپنی ذمہ داریوں میں بار بار ناکام ہو رہے ہیں. آج بھی یہ جو دہشت گردی کا ہم سارا عمل دیکھ رہے ہیں، یہ کوئی نیا نہیں ہے. ہم اس کو 79 سے جوڑ دیں، ہم 74 سے جوڑ دیں، ہم 58 سے جوڑ دیں، جو مرضی کر لیں. ایک حقیقت ہے کہ ہم آپریشن کرتے ہیں، ہم پیسے خرچ کرتے ہیں، ہم اپنے جوانوں کی، سپاہیوں کی، فوجیوں کی، عام شہریوں کی قربانیاں دیتے ہیں، اور پھر ہم ڈھول بجاتے ہیں کہ ہم نے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی ہے، اور وہ آتے ہیں اور ہماری دیواروں سے اپنی گاڑیاں ٹکراتے ہیں اور لوگوں کو مار کے چلے جاتے ہیں. اچھا، ہم نے امریکہ کے مجرموں کو پکڑ لیا ہے، ہم نے ایران کے مجرموں کو پکڑ کے ایران کو دے دیا ہے، ہم نے انڈیا کے مجرموں کو پکڑ کے انڈیا کو دے دیا ہے. ہمارے اپنے مجرم نہیں پکڑے جاتے ہم سے. وہ جو اے پی ایس والے مجرم ہے وہ ہم سے 150 لوگوں وہ نہیں پکڑے جاتے. وہ پکڑے جاتے ہیں تو وہ اوبر میں بیٹھ کر بھاگ جاتے ہیں. مطلب ہم کیا کر رہے ہیں یہ؟ اور آج بھی یہی کچھ ہو رہا ہے کہ اسلام آباد میں ایک گروہ اٹھتا ہے اور وہ کسی جگہ پہ قبضہ کر لیتا ہے. وہ ان کی اپنی مرضی چلنی چاہیے. وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کس روڈ سے اہل تشیعوں کا جلوس جو 10 محرم کا ہے وہ گزرے گا یا نہیں گزرے گا. چہلم کا جلوس یہاں سے گزرنا ہے یا نہیں گزرنا. کون کرتا؟ یہ ہم نے ٹیلی ویژن پہ دیکھا. ٹھیک ہے، یہ ہم نے ٹیلی ویژن پہ دیکھا. مولانا صاحب انہوں نے باقاعدہ پی ٹی اے کی حمایت کا بھی اعلان کر دیا. جناب سچا صاحب اور یہ بندہ ایک ہی بندہ ہے. اور میں اس کی کیا نام ہے یار نہ لیا کرو یار. مسئلہ یہ ہے وہ مولانا عبدالعزیز لال مسجد والے لال مسئلہ یہ تسی ہے. انہاں دی گل کر رہے جی میں انہی کی بات کر رہا ہوں. ڈرتے کہتے ہو یار، کھول کے گل کریا اچھا، کرو تو یار. بات سن لینا. آپ نے کہا آگے سن تو لینا. بس چلے جاؤں گے، اسی تے آندے جانتے رہنے. نہیں، لال مسجد والے ہوں. دوسری بات ہے کہ جنہوں نے مخالفت کرنی ہے نا مولوی عزیز کی، انہوں نے 2007 میں کی ہوئی ہے اور وہ ریکارڈ پہ ہے. اور وہ لوگ بھی ریکارڈ پہ جو پہلے کہتے تھے آپریشن کرو، اور جب ہوا تو اسے اگلے دن کہا کہ یہ غلط ہوا ہے. ریاست ان ساری چیزوں میں ریاست کہاں ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ بے نظیر بھٹو پہ 2 مرتبہ اٹیک ہوئے. پہلے کارساز والا جہاں 200 لوگ مارے گئے، پھر پنڈی والا. اچھا، وہ مجرم کہاں ہے؟ اس کے لیے تو جو نامزد ملزم، میں اسی لیے کہہ رہا ہوں نا، جو نامزد ملزمان تھے ان سے پولیس اور ہماری ایجنسیاں موبائل نہیں وصول کر سکیں، ان سے نکلوا سکیں. اچھا، مشرف صاحب پر بھی قاتلانہ حملے ہوئے جن میں ماشاءاللہ وہ بچ گئے تھے، انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا. ان کے درجنوں لوگوں کو سزائے موت اور باقی سزائیں ہو گئیں. ان کے تو ڈھونڈ کے جو بندہ رکشے میں بٹھا کے لایا تھا، جس نے سبزی بیچی، جس نے سم دی، وہ سب پکڑے گئے. اچھا، تو باقی لوگوں کے لیے کیوں نہیں پکڑ سکتے؟ یہ نالائکی، یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ مجھے سمجھ آ رہی ہے، میں بہت اچھی طرح سمجھ رہا ہوں. مجھے ان لوگوں پہ اعتراض ہے جو نہیں سمجھنے کو تیار کہ اس میں پھر جب حکومت لیتے ہیں تو کس لیے لیتے ہیں؟ یہ کرسی ہے، جنازہ تو نہیں ہے، پھر اٹھ جائیں اس سے. جو جواب دے کوئی حاکمیت، یہ ملک کی حاکمیت، ملک کی حاکمیت ملک کے لوگوں کو دہشت گردوں کے ہاتھوں مروا کے قائم نہیں رہ اچھا سکتی. چلو ملک کی حاکمیت تبھی ہوگی. ادھر دے دو اور بھی گل کر لیندے نا، اس طرح سے نہ. اچھا، میں تھوڑا سا ٹرن بھی دیتا ہوں گفتگو کو. وہ کیا کہتے ہیں، مصرع ہے نا، چمن تک آ گئی دیوار زندہ، ہم نہ کہتے تھے. یہ بس یہ اسی ایک مصرے میں سارا بس آپ منع کرتے تھے. جی نہیں فکر ایڈ کر دوں تاکہ یار غلطی کر لیندے کرو سارا. یہ تو انہوں نے پڑھیا ہی ہے. اس کے بعد یہ کنکلوڈ کر لیں گے، اس کے بعد وہ کنکلوڈ کر لیں گے. انہوں نے کہا میں ایک فکرے میں سمیٹ دیتی. نہیں اس طرح نہیں سر، تسی گل کنٹینیو کرو. اور بات انہوں نے کہا کہ میں نے بات سمیٹ دی ہے. میں نے کہا دے دیو. نہیں سانو سمجھ نہیں آ رہی. اچھا، سوال یہ ہے کہ وزیر جس طرح امداد سمرو صاحب نے نشاندہی کی یا توجہ دلائی کہ یار کہ کہ فیض حمید صاحب، یعنی جو وزیر دفاع صاحب انہوں نے کہا کہ جی کہ جنرل باجوہ کو بھی پکڑا جائے. خواجہ صاحب نے کہا. اچھا، وہ سمجھ آتی ہے کہ یہ دہشت گرد لائے گئے، یہ 3 لوگ تھے، ادروائز نہیں آ سکتے تھے. لے دی وجہ ٹاڈے آپ کے خیال میں باجوہ صاحب کا کیا ڈاکٹرائن تھا؟ عمران خان صاحب تو شروع سے طالبان کی فیور میں تھے، فیض حمید صاحب، اور یہ کیونکہ
वजीर आजम के अकेले चाहने से पाकिस्तान में कुछ नहीं होता। बाजवा साहब की डॉक्ट्राइन मैं बता दूं। जवाब देने से पहले मेरा एक ज़िमनी सर सवाल प्लीज सर को प्लीज। इसमें ये भी बता दीजिए कि फैज मीर साहब का कमीशन किस ईयर का है? मुझे इल्म नहीं है वैसे। मैं बता 76 जी आप बताएं। 86 का है हाँ कमीशन कमीशन 86 का 86 है। वो क्या कहते हैं दीवाना 76 दीवानगी में बड़ी बात क्या गया। 88 का है। अच्छा 88 चले अच्छा ये अच्छा। जो 86 86 का बाजवा साहब का जो डॉक्ट्राइन है वो नवाज शरीफ की हुकूमत जाने से पहले या मेरे ख्याल शायद खाकान अब्बासी की हुकूमत थी तब वो उन्होंने अपना डॉक्ट्राइन थोड़ा सा बयान किया था। वो डॉक्ट्राइन जो है उसको उस हवाले से मेरा ख्याल डिस्कस किया जाए। एक डॉक्ट्राइन ये था उनका, एक मिली मुस्लिम लीग बनी थी। हाँ मौलवी हाफिज सईद साहब हाफिज सईद साहब की की इफ्तारी थी, मैं नहीं जा सकता। अच्छा अस्तगफिरुल्लाह, उसके बाद ये चलो। अच्छा एक कोई ये क्या बात है? नहीं, मैं चलो, ये इसलिए कह रहा हूँ कि हाफिज सईद जो है वो पाकिस्तान मैं नहीं जा सका, मैंने कहा एक कोई और बनी थी ये जो मरकजी मुस्लिम लीग, नहीं मरकजी मुस्लिम लीग नहीं बनी नहीं थी, नहीं मिली उनका मुस्लिम और लीग कैबिनेट बनी। में ये बहस हुई कि TLP आप इनको टीएलपी एग्जैक्टली टीएलपी कि आप इनको इन तंजीमों को सियासी रंग क्यों दे रहे हैं, सियासी कपड़े क्यों पहना रहे हैं। तो वो उन्होंने कहा जी इनको मेन स्ट्रीम में लाना है। ये सेनेट के बंद इजलास में ये जी जी अच्छा, मेन स्ट्रीम में लाने का मकसद ये तालिबान को भी ये था कि भी अब ये जो बाकी बच गए हैं उधर तो हमारी फतह हो गई है। ये हमारे साथ झूठ बोला जाता रहा है ना कि भी ये अफगान तालिबान और हैं, टीटीपी और है, ठीक है। अब तो सारे इकट्ठे होके लड़ रहे हैं आपके साथ। मैं उस वक्त भी कहता था और दोस्त भी कहते थे कि जब एक हाथ पर बैत हैं तो ये मुख्तलिफ कैसे हैं। तो यही मेरा ख्याल है उनकी जो पॉलिटिकल स्ट्रेटजी थी कि दुनिया में और आप सारे घरों में बैठे रहें, बाहर बंदूकों वाले फिरेंगे पोलिंग स्टेशन पे अपने वोट डाल के चले जाया करेंगे। ये उनको भी पॉलिटिकल पार्टी का ही शायद को वो रोल देना चाहते थे। और जनरल फैज क्या बेचता है जी, जनरल फैज खुद से डिसाइड नहीं कर सकता तालिबान के हवाले से। ये जनरल बाजवा था जिसकी ये डॉक्ट्राइन थी, गलत थी सही थी ये उससे पूछा जाना चाहिए। इसलिए कि उसको आने से पहले ही उस पे जो इससे एक बेहतर बात मैं बता दूं, मुस्लिम लीग नवाज ने रखा हुआ ना एक मौलवी, उसने वो इल्जाम लगा के भी कर दिया। नहीं सर, इससे अलावा ये सवाल शहबाज शरीफ से भी पूछा जाना चाहिए, वो जिसने कहा था कि तालिबान हमारे भाई हैं, वो इधर क्यों हमला करते हैं। हम तो ठीक है, ख्वाजा आसिफ से भी पूछा जाना चाहिए, ताकतें हमारी तुम्हारी हैं और खुदा तुम्हारा। नहीं सर, मैं आप मुस्लिम लीग के स्पोक्स पर्सन थोड़ी हैं या मैं थोड़ी, मैं तो मैं अपना सॉरी मैंने सुना नहीं, सॉरी रियली सॉरी, मैं माइक पर सॉरी। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਬਤਾਉ ਖਾਦੇ ਹੋਏ। अच्छा मेरे बड़े ने मैं नहीं उन्होंने गुस्ताखी नहीं कर सकता। नहीं ऐसे बहाने दोनों जेड़े ने ना छोटे ले जाते हैं। अच्छा, तो ये सबसे पूछा जाना चाहिए, ये सबसे पूछा जाना बनता है। और दूसरा 1974 की जो बात है, भुट्टो साहब का मोटिव जो है, मैं सफाई किसी की नहीं दे रहा, भुट्टो साहब का मोटिव वहां कोई तालिबान लाना नहीं था, वो बिल्कुल डिफरेंट मोटिव था। यहाँ से वहीं हाँ जी, वहां पर और काउंटर करना था उनको, काउंटर करना था। ये उस वक्त ਨੂਰਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਨੂਰਲਾ ਸਾਹਿਬ, एक मुझे बात ਓਏ ਹਾਏ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਫਿਕਰਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਯਾਰ। ਇਹ ਤਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਚਲੀ ਜਾਏਗੀ, ਆਵਾਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਦੀ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਹੈ। ਮੈਂ ਚਲੀ ਜਾਏਗੀ ਆਵਾਜ਼, ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮਾਈਕ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ। एक्सटेंशन गलां दी नहीं ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਿਸਾਲ। ਦੱਸੋ यार, देखिए बात सुनिए। जब रूस गया है तो उस वक्त एक रिलीजियो पॉलिटिकल के चीफ ने पॉलिटिकल लीडर आर्मी चीफ को जनरल असलम बेग साहब को तजवीज़ पेश की कि इन मुजाहिदीन को जिस तरह आपने FC बनाई हुई है, रेंजर बनाई हुई है, एक इस तरह की चीज़ बना ली जाए, वरना ये लोग हमारे गले पड़ेंगे। ठीक है, उनकी ये तजवीज़ मुस्तरद कर दी गई। फिर उनमें से तालिबान बरामद हो गए। नहीं, उनके बाद उसके बाद आपके पास कश्मीर का प्रोजेक्ट नहीं उसमें से तालिबान बरामद हो गए। फरवरी 89 था वो। अच्छा, आगे आ जाइए। ये वो वाली तजवीज़ कहीं से, मैं इनकी बात को थोड़ा सा, वो वाली तजवीज़ कहीं पे स्टोर में पड़ी होगी, तो बाजवा साहब ने कहा कि ये वाली तजवीज़ अपना के देखते हैं। ये आप राय दे रहे हैं, क्या सुन लीजिए ना, मैं अर्ज कर रहा हूँ, ये इमरान खान साहब की राय भी इसलिए यही थी, 36 वर्ष आते हैं नहीं, इमरान खान साहब की राय भी इसीलिए थी कि उन्हें कहा गया होगा कि आप ऐसे करें।
نہیں وہ تو ڈرون کے خلاف ٹھیک ہے نا, مظاہرے کرتے سن. جب وہ ڈرون کے خلاف مظاہرے کر رہا تھا تو انڈیپینڈنٹلی کر رہا تھا. نہیں ڈرون کے خلاف وہ انڈیپینڈنٹلی کر رہا تھا. آپ ایسے نا ڈرون کے خلاف بھی تھے تو میں کیا اور اس سے پہلے یعنی طالبان کے خلاف امریکی ایکشن کے حق میں بھی تھے. دونوں چیزیں یاد کرایا کریں, ان کی کیا بات ہے سر. ایکسٹریمزم کوئی بھی گروپ پھیلا رہا ہو, وہ علاقائی ہو یا مذہبی ہو, اس کو روکنا حکومت کا کام ہے. اچھا, وہ ہمارے ہاں تو طالبان, گڈ طالبان, بیڈ طالبان, وہ سارا ایک پروپیگنڈا ایک طریقے سے کیا گیا اس ملک میں. اس کے مقاصد کچھ اور تھے, لوگوں کو مذہب کی راہ پہ لگا کے ان کی معصومیت کو, حکومت کا آپ نے کہا, حکومت نے تو دیکھے نا وہ جو ڈان لیکس آئی تھی, جی تو وہ تو بس نہیں کہ نہیں پھاڑنے تو چھڑ دیں دے. ہاں, تو پھر اس کے بعد کی ہوا اس سے پہلے آیا تھا. ہاں, اس سے پہلے کیری لوگر بل آیا تھا. اچھا, اس پہ پھر وہی بات ہے کہ حکومتیں سیاسی, میں نے اپنے سیاسی لیڈرز کو کئی جگہوں پہ سٹینڈ لیتے ہوئے دیکھا ہے کہ وہ اڑ جاتے ہیں. باجوہ صاحب سامنے بیٹھے ہوئے تھے کہ عدم اعتماد کی تحریک واپس لے لو, اور وہ اڑ گئے کہ نہیں ایسی کی تیسی آپ کی. باجوہ صاحب آرمی چیف تھے اور وہ اپوزیشن میں تھے, زیر اطاعت اپوزیشن میں تھے اور اڑ گئے. نواز شریف صاحب کہتے ہیں میں نے جب وہ سائن کرانے کے لیے جنرل سامنے کھڑا ہوا تھا, میں نے کہا اوور مائی ڈیڈ باڈی. تو باقی چیز جو بریگیڈیئر تھا, کم میجر تھا, کرنل تھا, جو بھی تھا, یہ جہاں پر بھی تھے, اس طرح کے جہاں پہ عوامی مفاد کے مسائل ہیں, لانگ ٹرم پاکستان کے مسائل ہیں, اس پہ سٹینڈ لینا ہوگا ہمیں. ہیٹ سپیچ کو روکنا ہوگا. آج بھی اگر اور یا مقبول جان صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ افغانستان کا کابل جو ہے وہ دنیا کا محفوظ ترین شہر ہے, تو ایسے لوگوں کو کچھ عرصے کے لیے وہاں بھجوا دینا چاہیے جنہیں یہ شوق ہے. اچھا, وہ اس کے لیے بی بی سی کی ایک رپورٹ کوٹ کر رہے ہیں. بی بی سی کی رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ 60 لاکھ کی آبادی والے کابل میں 90,000 کیمراز لگے ہوئے ہیں. تو یہ طالبان کی یا کابل والوں کی کمال نہیں ہے اگر وہاں کوئی چیز کنٹرول میں ہے. اچھا, وہ کون کنٹرول کر رہا ہے وہ تو اس کے بعد کی بات ہے نا. وہ 90,000 کیمراز ہیں. پاکستان میں لاہور کی آبادی جو تقریباً 1.5 کروڑ سے زیادہ ہے, وہاں پہ 2 کروڑ ہے, سرکاری فگرز میں 1 کروڑ کچھ ہے, وہاں پہ 10,000 کیمرے ہیں پورے لاہور میں. اچھا, اس کے بھی خیر وہ پتہ نہیں کہاں کہاں اس کے باوجود ان کے وزراء مارے گئے ہیں وہاں. جی اچھا, اور وہ جو ان کی تعریف فرما رہے ہیں, اصل میں پاکستان میں ہیٹ سپیچ کو روکنا ہے. جب ہم اینکرز پر پابندی لگا سکتے ہیں, ان کو آف ایئر کروا سکتے ہیں, تو جو بھی ہیٹ سپیچ کر رہے ہیں وہ چاہے مسجد سے ہو رہی ہو یا سیاسی پلیٹ فارم سے ہو رہی ہو یا مدرسے سے ہو رہی ہو. لیکن سوال کچھ اور تھا, وہ باجوہ صاحب والا تھا. باجوہ صاحب تو ہم شروع سے کہتے ہیں, باجوہ جو ہے اس میں مین رول تھا باجوہ کا. اچھا, عمران خان نے اپنی چاہت میں, اپنی پسند میں, وہ ان کو لگتا تھا کہ وہ ان کی ووٹرز, سپورٹرز, ان کو خوش کرنے کے لیے, اور ان کا پرانا تعلق ہے طالبان سے, وہ تو انہیں لانا چاہتے تھے. اب اگر ایک غلط فیصلہ ہو گیا ہے, سیاسی حکومتوں کا فائدہ یہی ہوتا ہے کہ انہوں نے 4 سال بعد 5 سال بعد تبدیل ہونا ہوتا ہے. اچھا, اس کے بعد جو نئی حکومت آتی ہے, اگر کوئی چیزیں ملک کے مفاد کے خلاف ہوئی ہیں تو پارلیمنٹ بیٹھ کے اس کو انڈو کریں, اور جو مجرم ہیں ان کو سزا دلوائیں. اچھا, اس میں باجوہ بھی ہے اور فیض حمید بھی ہے. فیض حمید تو جیل میں ہے, شاید باجوہ کا بھی باری آ جائے. سر, یہ میرا سوال وہی ہے جو میں نے خان صاحب سے کیا تھا کہ ان کا جو ذہن رسا ہے اس میں وہ کیا آئیڈیا تھا کہ دہشت گردوں کو, جن کو آپ نے پہلے پارلیمنٹ نے اجازت دی, نیشنل ایکشن پلان بنایا, ایک وہ 22 نکات تھے, ایک طریقہ بتایا تھا یہ کرنا ہے, اور یہ ان کو واپس لے کے آئے. ان کے ذہن میں کیا تھا, یہ کیا پالیسی؟ آپ کا شکریہ بھائی عمران. آئی ول ٹرائی ٹو بی بریف. دیکھیے, عمران خان صاحب کے سے کوئی ذاتی عناد تو نہیں ہے ہمارے میں سے کسی کا. بات یہ ہے کہ عمران, میں تو اس کیس میں ان کو اتنا قصوروار بھی نہیں سمجھتا. میں آپ سے عرض کی دیتا ہوں, عمران خان صاحب کی جو نمود ہے, ہاں, آپ کو پتہ ہے کہ یہ ضیاء الحق صاحب کے بڑے فیورٹ تھے. ہاں, 87 میں انہوں نے کپتانی چھوڑ دی تھی, اور پریزیڈنٹ آف دی کنٹری کہتا ہے کہ آپ واپس آئیے. ہاں. تو عمران خان صاحب پاکستان کی سیاسی, میں عرض کر رہا ہوں, آپ کسی کو بھی اختلاف ہو سکتا ہے, میری رائے میں ہی از ناٹ سفیشینٹلی ویل ورسڈ ان دی ہسٹری, کلچر, ایون جیوگرافی آف پاکستان. ان جس عہد میں انہوں نے پرورش پائی ہے, انہوں نے جو کچھ دیکھا, جس طرح کہ وہ ان کی ذاتی زندگی جیسی بھی رہی ہو, وہ جب سیاست میں آئے ہیں, جو لوگ ان کے تعلق بنے ہیں, وہ جہاں لاہور کے ماڈل ٹاؤن کے جس گھر میں بیٹھ کے مشورے ہوتے تھے,
کون کون وہاں پہ بیٹھتا تھا ان کی اس جماعت کے لیے. اور آپ کو یاد ہے کہ دسمبر 95 میں ایدھی صاحب کو چھوڑ کے یہ ملک لندن جانا پڑا تھا 15-20 دن کے. ابھی عمران خان صاحب نے تحریک انصاف نہیں بنائی تھی, اور اس نے جو 2 نام لیے تھے عبدالستار ایدھی نے, وہ عمران خان اور حمید گل تھے. اور جو پہلا چیئرمین بنانے کا فیصلہ تھا وہ حمید گل صاحب تھے, جنہوں کو باہر بھیج کے انہوں نے قبضہ کیا تھا اس پہ. تو پہلا سیکرٹری ہے وہ مجیب الرحمان تھا, لیفٹیننٹ جنرل مجیب الرحمان تھے. لہٰذا طالبان کے نیریٹو کے ساتھ عمران خان صاحب کی جو دل بستگی ہے وہ ایسی ہی ہے جیسی آج کے مطالعہ پاکستان پڑھنے والے کسی پوسٹ گریجویٹ پاکستانی 25 سالہ 22 سالہ بچے کی ہے. ٹھیک. اس کو نہیں معلوم کہ طالبان کون ہیں, اور یہ ہمارے ملک کی انٹیگریٹی, ہمارے ملک کی سیاسی ثقافت ہے. یہ بیٹھے ہوئے لڑ رہے ہیں نا میرے ساتھ ابھی تھوڑی دیر کے بعد ہم یہاں سے ہاتھ میں لا کے گلے مل کے ہنسی خوشی, یہ بھی ممکن ہے کہ مجھے گھر ڈراپ ہے, یہ بھی ہوتا ہے. یہ ہماری ایک سیاسی تاریخ ہم کر نہیں چکے, ہم کر چکے ہیں, ہم پھر کرتے ہیں, بار بار کرتے ہیں. یہ ہماری ایک سیاسی روایت ہے. ہمارا ایک عمران خان صاحب کی وہ روایت, اس روایت سے واقفیت نہیں ہے. انہیں جن لوگوں نے پڑھایا ہے سیاست کا سبق, انہوں نے کہا ہے کہ سیاستدان برے ہوتے ہیں, سیاستدان مفاد پرست ہوتے ہیں, بدعنوان ہوتے ہیں. اس لیے وہ کہتے ہیں میں سیاستدان نہیں ہوں. وہ اس لیے وہ اچھا حیران کن طور پہ وہ کہتے ہیں کہ میں سیاستدان نہیں ہوں. اچھا, اسی منہ سے وہ, ہم نے کبھی کسی لیڈر کو اپنے آپ کو یہ کہتے ہوئے نہیں سنا میں لیڈر ہوں. یہ پاکستان کی تاریخ میں میرے خیال میں پہلا بندہ ہے, کیونکہ سیاست میں بنیادی اکائی سیاسی کارکن ہوتا ہے. لیڈر تو لوگ مانتے ہیں تو بنتا ہے. یہ پہلا بندہ جو خود کہتا ہے کہ لیڈر یو ٹرن لیتا ہے لیڈر. لہٰذا وہ جو آپ نے فرمایا نا, میری نظر میں عمران خان صاحب کو اس ایشو کی پیچیدگیوں کا اندازہ ہی نہیں ہے. لیکن باجوہ صاحب کو تو تھا. باجوہ صاحب کے بھی بارے میں بھی سن لیجیے. میں نے ابھی توصیف بھائی سے یہ کہا تھا کہ جو اس وقت عاصم منیر صاحب ہیں نا, یہ ہمارے بھائی رضوان عزیز سے 2.5 سال چھوٹے ہیں عمر میں. یہ ان لوگوں کی انہوں نے میٹرک کب کیا؟ یہ جس ایرا میں پیدا ہوئے, جس ایرا میں پیدا ہوئے ہیں اس میں ان کے جو ان کا جو بنا ہے نا ڈی این اے ڈی کوڈ کیا جائے, اس میں یہ انفارچونیٹلی اس وقت اس ملک میں قصہ کیا ہے. سمرو کین پرہیپس انڈورس مائی اوپینین. اس ملک میں سب سے بڑا ایشو یہ بن گیا ہے کہ اس ملک میں پولیٹیکل کرٹیکل میتھ ختم ہو گیا ہے, سیاسی کارکن ختم ہو گیا. رضوان عزیز, نہ کوئی آپ کا حامی رہا نہ کوئی میرا حامی رہا. وی آر ناٹ ایون اے مائنورٹی, وی آر جسٹ اے ہینڈ فل آف گروپ ان دس کنٹری. اس پہ جب میرا بھائی نور اللہ یہ کہتے ہیں نا کہ سیاستدان ذمہ دار ہیں, تو سیاستدان تو سیاسی کارکن کے بال پہ ہوتا ہے نا. سیاسی کارکن ہی رہے گا تو سیاستدان کیسے لڑے گا؟ صحیح. میں نا ایک تھوڑا سا, میں نے کہا کہ دوسرے سیگمنٹ میں بھی تھوڑا سا فساد ڈال دوں. دوسرا سیگمنٹ آنا نہیں, یہ دوسرا سیگمنٹ ہی چل رہا ہے. نہیں, پہلے سیگمنٹ میں دوسرا فساد. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں نے جو گفتگو شروع کی تھی وہ یہ تھی کہ دیکھیے مین سپلائی لائن جو ہے وہ ایک ہی جگہ سے آ رہی ہے, آگے برانڈ مختلف ہیں. ٹھیک ہے, جوتا ایک جگہ سے بن رہے ہیں, کوئی اس پہ باٹا لکھ رہا ہے, کوئی سروس لکھ رہا ہے, کوئی سٹائلو لکھ رہا ہے. ٹھیک ہے, بن کے ایک ہی جگہ سے آ رہے ہیں. سپلائی لائن ایک جگہ سے ہے, کوئی داعش کے نام پہ آ رہا ہے, کوئی ٹی ٹی پی کے نام سے آ رہا ہے, کوئی بی ایل اے کے نام سے آ رہا ہے. لیکن داعش کی نمود عراق میں ہوئی ہے, ہاں شام میں, عراق اور شام. ٹھیک ہے, یہاں پہ اس کا پہنچنا جو ہے آپ سمجھ رہے ہیں نا. ہاں ایسی ہے جیسے صومالیہ سے میں پوری طرح ایئر لفٹ کیتے گئے سی اتھوں. ہاں, اور امریکن ہی لائے کے آئے تھے. اچھا, لیکن بھائی بات یہ ہے کہ دہشت گردی کا کوئی مذہب نہیں ہوتا. صحیح فرمایا. ٹھیک ہے, نہ ہی اس کی کوئی قومیت ہوتی. ٹھیک ہو گیا. تو بھائی نے جو دہشت گردی مذہب کے نام کے اوپر کہی, میں نے تو نہیں آپ نے نہیں, میرے بھائی نے جو کہی میں اس سے اختلاف کرتا ہوں کہ دہشت گردی جو ہے وہ نسلی بنیاد پہ بھی ہو سکتی ہے, وہ کسی اور پہ بھی ہو سکتی ہے, اور دہشت گردی صرف دہشت گردی ہوتی ہے, وہ کسی اور بنیاد پہ نہیں ہو سکتی. یہ دلیل ہم سن چکے ہیں, یہ دلیل ہم نے 30 برس سنی ہے, یہ غلط ہے. جب یہ کہا بجاج صاحب لڑائی کے لیے میں ہوں نا, لڑائی کے لیے میں ہوں نا, نہیں سمرو, جب یہ کہا جاتا نا کہ کوئی مذہب دہشت گردی نہیں سکھاتا, معاف کیجیے گا, ہم نے کرسچین
350 साल जो है ना वो विच हंट और इंक्विजिशन स्पेनिश देख रखी है। صحیح. हमने अच्छा। हम अभी इस वक्त भी मोदी की बीजेपी की जो आरएसएस उसको देख रहे हैं। ठीक। लिहाजा जिस भी मजहब के नाम पे दहशतगर्दी गए उसको मजहबी दहशतगर्दी ही कहा जाएगा। अच्छा, दो चीजों को अलग कर लेते हैं। नस्ली है ना, तो क्यों नहीं हम कहते रहे भाई इंसानी अभी आप दोनों मुझे रोकने तो पड़ गए। नहीं हम ये नहीं ब्रैकेट करना उस कौम के साथ, ये अलग चीज है। मैं गुजारिश कर लूँ सर, अगर कोई ये कहे कि इस्लामी दहशतगर्दी है तो गलत, मजहब का नाम इस्तेमाल करके दहशतगर्दी हो रही है, उसको मजहबी दहशतगर्दी ही कहेंगे जो मजहब का गलत इस्तेमाल होता है उस सेंस में। फिरके वारियत थी, फिरका तो दहशतगर्दी ना होता, फिरके वाराना दहशतगर्दी कहते रहे। लसानी दहशतगर्दी होती रही है, हम उसको लसानी कहते रहे, कौमियत के नाम पर होती रही है, हम उसको वही कहते रहे। तो ये इसका मतलब कतन ये नहीं है कि हम किसी मजहब को ब्रैकेट कर रहे हैं, صحیح. पहली बात। दूसरी चीज जो बाजवा साहब की बात आप कर रहे हैं, देखिए जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने शायद मिर्तला को कहा कि हम इमरान खान के इश्क में गोडे गोडे मुब्तला थे। ये हमें कुछ हाँ जी एग्जैक्टली जब बात हो रही है कि इमरान खान को कुछ नहीं पता, तो बाजवा साहब को भी कख नहीं पता था। ठीक. पहली बात। दूसरी बात यह है कि ये प्रोजेक्ट इमरान खान का एक पार्ट था कि भाई आप ने 10 15 20 साल रहना है ना, तो अपने मुखालिफिन खत्म करने। मौलाना फजलुर रहमान साहब से पूछ लीजिए कि केपीके में पॉलिटिकली वो शिकस्त खा रहे हैं या वो खड़े नहीं हो पा रहे हैं मिलिटेंट्स के सामने। आज और वो मिलिटेंट्स किसके साथ आज भी बलूचिस्तान में उनकी पार्टी का एक बंदा जी शहीद जी जी हुआ है। जी ठीक है ना। खुद मौलाना पे हमले हुए हैं। मौलाना साहब पर हुए हैं, जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब पर हुए, सब पर हुए। सिराजुल हक साहब पे कातलाना हमला हुआ, काजी साहब ने काजी साहब पर हुआ। अब मसला ये है कि ये बाजवा साहब का नहीं, प्रोजेक्ट इमरान खान का हिस्सा था सारा कुछ। ठीक. अच्छा, उसमें इमरान खान साहब एक छोटा सा हिस्सा है प्रोजेक्ट इमरान खान का। صحیح. बेसिकली तो पाकिस्तान से जमहूरियत की हमेशा के लिए भी थी ना, 35-36 साल जो भी मंसूबा था, जड़ें खोदना। अच्छा, अब जो ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि जी उनसे पूछा जाना चाहिए, ख्वाजा साहब को जरा मैं झंझोड़ूं जाके, आप झंझोड़े, रजी साहब फोन करें उनको, इनका ताल्लुक होगा कि यार वजीर दिफा से करो, सवाल ना करो, करो, खबर ना दो, एक्ट करो, पकड़ो, हथकड़ी लगाओ। वो आपके ये इल्म में नहीं है कि वजीर और सबसे जो है ना हाँ, वो बेबस और ये मामला बाहर खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में करने का नहीं है। जब पार्लियामेंट में खड़े होके शेरी रहमान उस दिन कह रही थी कि दहशतगर्दी के इशू को पार्लियामेंट में डिस्कस करें, क्यों नहीं लाते आप उसको? कौमी ज्वाइंट सेशन बुलाएं, बेशक आप इन कैमरा बुलाएं, ऑन द रिकॉर्ड बुलाएं, जो भी करें, वहां बहस करें ना। वहां बताएं कि क्या क्या हुआ है हमारे साथ, क्या खिलवाड़ हुए। मतलब एपीएस के बाद नेशनल इलेक्शन प्लान होता है, उसके ऊपर अमल दरामद होने के बाद कौन है जो पीछे खींच लेता है? इवन नवाज शरीफ साहब के दौर में, एक मिनट सॉरी, जून 15 को शुरू हुआ था ये ज़रबे अज़ब, हाँ। ठीक है। उसके बाद 16 दिसंबर तक 6 महीने बिल्कुल खामोशी के। पहले 3 दिन जो हमारे कौमी अखबार थे ना, वो इसको लाइव इस पर रिपोर्टिंग कर रहे थे। 3 दिन के बाद जो है वो चुप करके बैठ गए, इसलिए कि वो हमने जो है वो धरना जी और ताल्लुकात और इमरान खान वो इसीलिए था कि वो तो इसी के हक में नहीं थे कि नेशनल एक्शन प्लान जो है, नेशनल एक्शन प्लान तो धरनों के बाद बना ना। अच्छा, मैं गुजारिश कर रहा हूँ, इवन नवाज शरीफ साहब के दौर में जब नेशनल एक्शन प्लान बन जाता है तो उसी दौर में उसके असल पॉइंट्स पर अमल दरामद रोकवा दिया जाता है। ये सवाल मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी सब मिलकर उसका जवाब भी ढूंढें और उनका एहतसाब भी करें कि भाई बेसिकली तो जो रेडिकलाइज किया गया था, वो जो सोच गली गली पहुंचाई गई थी, जिसकी वजह से मतलब जो ऑपरेशंस होते थे उन ऑपरेशंस की मुखालफत हर गली से होती थी। अब दोबारा कुछ वीडियोस आ रही है मालाकंड में, फिर भाई लोग दंदनाते फिर रहे हैं। हाँ दोबारा भाई लोग ध्यान फौजियां चला जाता भाई। नहीं मैं तो उसकी बात कर रहा हूँ, मैं तालिबान टीटीपी की बात कर रहा हूँ। वो दोबारा ज़ाहिर उनका ही सफाया किया गया था ना। तो सवाल करने के बजाय तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस में नूरुल्लाह साहब से मुत्तफिक हूँ, इसको पार्लियामेंट में ले आए। शुक्र है कोई नूरुल्लाह साहब नहीं सर, इस बात पे तो मुत्तफिक होते। नहीं, इस बात पे हमेशा मुत्तफिक होते, बस थोड़ी सी बात इख्तलाफ वाली बात होती है, वो कोई और है। तो पार्लियामेंट में ले आए और पार्लियामेंट में ले आके इसका दोबारा हल ढूंढे। अच्छा, नहीं ये हो सकता है सारा काम? सर क्यों नहीं हो सकता? नहीं यार, देखो होने को तो सब कुछ हो सकता है, देखिए लेकिन ये मुंह और मसूर की दाल पता नहीं करेगा। सर जी करना चाहें। एक मिनट, जो बंदा इसमें भाई सुन लो,
آپ نور اللہ سے اتفاق کر سکتے تو میں آپ سے اختلاف کر سکتا ہوں. جی جی سر. جس سے بہت شوق ہے نا پارلیمنٹ میں یہ بات لا کے, وہ پتہ کیا چلے, یہ بھی کابینہ میں توسیع ہوئی ہے نا, جو نام بڑھائے گئے ہیں نا وہ ناموں کی فہرست سے ایک دفعہ پڑھ لے. لیکن ایک اور چیز آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ کر سکتے, 26 یعنی ترمیم کر لی نا, اصل مسودہ کون سا تھا اور انہوں نے کیا کیا؟ ہکے بکے رہ گئے نا کروانے والے, کہ وہ تو کچھ اور چاہتے تھے. سر یہ جگہ اکٹھے ہو جائیں, بے شک عمران خان الگ بیٹھے ہو, عمران خان صاحب اس وقت بھی طالبان کے حق میں لانگ مارچ لے کے گئے تھے جس پہ آپ اور حبیب صاحب گئے تھے. وہ طالبان کے حق میں تھا نا, کس کے حق میں تھا وہ؟ تو وہ تو کبھی مخالف نہیں رہے. تو اگر آج عمران خان نیشنل ایکشن پلان 2 کی مخالفت کریں تو کرتے رہیں. آپ قوم کو حقائق بتائیں, اور آج قوم ان چیزوں کو سمجھ چکی ہے بہت زیادہ پہلے سے. چوئی صاحب یہ بات ہو رہی ہے نا باجوہ والی, یہ وہ اگر باجوہ صاحب کے ساتھ جو گفتگو کرنے والے لوگ ہیں, ملاقاتیں کرنے والے لوگ ہیں, انٹرویو کرنے والے لوگ ہیں, آف دی ریکارڈ پھر آ کے ان کو چھاپ دیتے ہیں, ان سے بات کریں تو وہ اس طرح کا تاثر دیا جاتا ہے کہ باجوہ صاحب پہ ڈومینیٹ کر گئے تھے عمران خان صاحب. اچھا, عمران خان مان سے صحیح کہہ رہا ہوں, ہنسی والی گل نہیں ہے, انہوں نے ایکسٹینشن چاہیے تھی. ہنسی والی گل نہیں, ہنسی والی گل نہیں. عمران خان کہتا ہے 5 منٹ مجھے دے میں آرام کر لوں گا. آرمی چیف کے لیے یہی کہتے ہیں اصل میں اپنی رائے بیانی میں ان لوگوں کا جو تاثر ہے ان کے تاثر کی میں بات کر رہا ہوں. اتنے حادثہ بھی نکل سکتا, انہوں سنجیدہ بھی لیا جا سکتا. وہ ڈومینیٹ کر گئے تھے, وہ ٹینشن والی بات تھی, جو کیا معاملات تھے. تو باجوہ صاحب ان کی ہاں میں ملانا اپنی وہ ذمہ داری سمجھتے تھے. یہ اور اسی وجہ سے میرا خیال جو فیض حمید صاحب کو پکڑنے والے ہیں وہ شاید باجوہ صاحب کو رائے دینا چاہ رہے ہیں, یا رائے دے دی ہوئی ہے انہوں نے. زمینی حقائق جو ہے نا ان کو اسی طرح دیکھنا چاہیے, اس میں اپنے جذبات یا نظریات یہ شامل نہیں کرنی چاہیے. زمینی حقیقت یہی ہے کہ باجوہ صاحب کو کلین چٹ مل گئی ہوئی ہے اس ایشو سے. یہ جو طالبان کو لانے والا معاملہ ہے یا جو بھی ہے, وہ جناب وہ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تو کچھ کر ہی نہیں رہے. لیکن خواجہ صاحب نے پھر کی یاد آ رہا ہے, کس کو؟ خواجہ آصف صاحب. خواجہ آصف نے تو یہ بہت کچھ یاد آتا رہتا. خواجہ آصف تو ایسی گل کرتا جدوں قمر جاوید باجوہ نوں آرمی چیف بنانا سی, میرے خیال کئی ایک لوگوں نے فائنل ہو گیا ویسے کہ کل جڑا نوٹیفکیشن ہونا وہ قمر جاوید باجوہ دا ہونا, ایکسٹینشن دا نہیں آرمی چیف دا. تے بھائی انہوں نے کیا رہی شریف تو بعد میں نے خود خبر چھاپی تھی کہ جناب یہ آ رہے ہیں آرمی چیف, اور مجھے 100% یقین تھا کہ یہی نوٹیفکیشن ہونے والا ہے دوسرے دن. تو رات کو انہوں نے ایک نیاشوں سے چھوڑ دیا کہ بعد وہ دیکھیں وہ جو ہے نا کور کمانڈر گجرا والا, وہ بھی تو ان میں آتے ہیں نا. اب وزیر دفاع اس کا نام لے رہا ہے, جو اس کا نام اس کو بھی کنسیڈر کیا جا رہا ہے. تو آدھے لوگ جو تھے وہ سمجھ لگے یار شاید ہماری انفارمیشن غلط ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں گجرا والے کو کسی کہیں نام ہی نہیں اس کا, یہ وزیر دفاع ہے آپ کے. اور جیسے وجاہت صاحب نے کہا کہ سب سے بے بس جو وزیر ہوتا ہے نا آپ کے, وہ دفاع کا گانا ہونا, وہ پرویز خٹک کیوں تڑپتے تھے, اس لیے جن کو وزیر دفاع بنا دیا تھا. وہ دفاع کا ہاں بس یہ ہوتا ہے کہ بس ان کے ساتھ ناشتہ کرنے کی شاید ان کو سہولت ہوتی ہے, یا کھانا شانا کھانے کی, اس سے زیادہ اگر وہ بلائے یا اجازت دے. ورنہ یہ جو وزیر دفاع ہے وہ کریں جو کرنا ہے, وہ شروع کریں, وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے یہ بات کر دیں جو باہر کھڑے ہو کے کر رہے ہیں. صحیح. اچھا میرا خیال ہے کہ بریک لیتے ہیں. بریک لینے کے بعد آ کے ہم نے جو گفتگو کرنی ہے وہ سعید چوئی صاحب سے آغاز کریں گے, اور وہ گفتگو 2 حصوں پہ مشتمل ہوگی. ایک تو ویسے کافی حد تک ہم سمیٹ چکے ہیں, وہ شریف اللہ اور وہ امریکہ والا معاملہ, اور دوسرا جو انجینئر محمد علی مرزا. ٹھیک ہے جی, تو ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور واپس آ کے اسی پر گفتگو کریں گے. بیٹھے رہو جی. بریک کے بعد خوش آمدید. اور ایک دوجے دے گوڑے نو ہاتھ لائی جا رہے نے, کی کیتا جے ایک دوجے نا. تو وہ حسب وعدہ سعید چوئی صاحب سے ہم آغاز کریں گے, اور پہلا جو گفتگو کا حصہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کیا اب ایشولیس ہو چکی ہے, اس کی کوئی سنی نہیں جا رہی. خط لکھنے سے لے کے ٹرمپ تک جو کچھ انہوں نے کرنا تھا وہ کر چکے. اب وہ یعنی ان کا جو وہ کی کہتے ہیں وہ ہدف دا نشان, ہدف تنقید, وہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب بنے ہوئے ہیں, اور لگے ہوئے ہیں کافی سارے ہمارے دوست, جن میں عمران ریاض صاحب ہیں, آفتاب اقبال صاحب ہیں, حبیب اکرم صاحب ہیں, اور بھی ہوں گے, نامور 3 یہ لوگ ہیں. تو سعید چوئی صاحب آپ سر اس سے پہلے کہ آپ سعید صاحب کی طرف جائیں, کیونکہ میرے دوست عزیز
मुहिब मुकर्रम हबीब अकरम का नाम आया तो एक शेर मुझे याद आ गया। सही सब शेर एक सुन लीजिए फिर आप जो फरमाएं कि वो शेफ्ता के धूम थी, वो शेफ्ता के धूम थी हजरत के ज़ुहद की, क्या जानिए कल रात किस जा मुझे मिले। दोस्तों हमारा नाम है उसका हबीब अकरम और उसका नाम है इमरान रियाज और आफताब इकबाल के साथ। ये तकलीफ की बात, ये तकलीफ ये हाँ बिस्मिल्लाह सही सर चोई साहब वो तुसी की विलाग कीता की जवाब दिता तुसी क्या बताऊं रात मुझे किसके घर मिले। इसी तरह की तकलीफ में शायद मुझे भी हुई उसका भी लाग सुन के। अब वो जो है ना, वो आपको पता है लफाजी के बड़े माहिर हैं, हाँ अरबी भी उनको समझ आती है, बोल भी लेते हैं, फारसी में भी कादरुल कलाम है, कादरुल कलाम ठीक है ना। वो जनाब उन्होंने कहा जनाब, वो जो उन्होंने इंजीनियर साहब ने, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कहा था ना जनाब, जो साथ वाला दौलत जो सोशल मीडिया दहशतगर्दी क्या है, डिजिटल दहशतगर्दी ये जो कर रहे हैं। अच्छा, हबीब अकरम साहब को पता नहीं एकदम क्या इस पे गुस्सा आया, क्योंकि ये तो अपने तई तो ये डिजिटल दहशतगर्दी नहीं करते हबीब अकरम साहब, ये तो और तरह की बात करने वाले आदमी जो करने वाले हैं ना, अकबर बाजवा वगैरह, उन्होंने उनको इंस्टिगेट किया। नहीं, अकबर बाजवा तो बड़ा बात सादा यार वो अकबर बाजवा है कि कमर बाजवा है। सवाल अरे सुन रहे ठीक है आपकी बात। अब ये तो नहीं हो सकता हबीब अकरम साहब ने जो जैसे हम यहाँ बैठने से पहले ये मौजू जो है अभी इन्होंने इंटरव्यू में बोले हैं ना, तो वो भी ज़ाहिर है बात करने से पहले एमी हवाज तो गलत नहीं निकालते, पहले सोचे ना, और तमहीद वगैरह बदनी कि ये तब देखे वो कहते हैं जनाब ये जो है ये जोहला है, और ये बताएं कि जनाब वो रेशियो ज़रा बताएं उनको कितने वोट पड़े हैं। ये सवाल यानी अपने तौर पे इन्होंने एक फैसला किया है। वो अपने तौर ते मनी बैठे ने 110 सीटां साड़ियां सन। अब हबीब अकरम साहब जो हैं वो जनाब पूरी शरह सदर के साथ इस्लाम के तालिब इल्म होने के नाते ये फतवा ज़्यादा फरमाते हैं कि जनाब ये हुक्म है। अब हुक्म क्या है? हुक्म ये है कि मेरी उम्मत जो है वो गलती पे उसकी अक्सरियत, यार मैं बात कर लूँ मुझे बोल जाएगा जो फिक्र है उसका, ठीक है ना। ये बरीक नाजुक मामला है, नाजुक मामला, सूरत हाल बहुत नाजुक है। उन्हें हो रहा है कि हुक्म है कि मेरी उम्मत जो है वो गलती पे जमा नहीं होगी। फिर उन्होंने कहा कि उम्मत की अक्सरियत, ये उन्होंने फरमा दिया। अब जो उन्होंने ये फरमाया है, पहली बात तो ये है कि अक्सरियत ने तो उसको रद्द किया है, अगर इनके दादा शुमार भी मान लें तो सबसे ज्यादा वोट लिए हैं, लेकिन अगर मुखालफिन के वोट डाले जिन्होंने मुस्तरद किया है उनकी तादाद ज्यादा है। और दूसरा ये है कि ये जो फरमा रहे हैं कौम, ये तो जो साहिबे राय लोग होते हैं ना, शूरा जो होती है, जो फैसला नहीं मैं अपने दुरुस्त साहब अभी तो मैं कर रहा हूँ ना, मेरी गल नहीं मुक्की। एक तुसी ते दो बंदे ने, एक तौसीफ अहमद खान साहब, इन्होंने जो मैं गल करनी होंगी गल लंबी करवा देनी होंगी। 2 मिनट का मौजू जो 6 मिनट 8 मिनट खिंच के ला जाना। तुसी नहीं बोलना, नहीं मैं भी बस तौसीफ खान का। अच्छा, वो एक तो ये कि भाई साहब ने जो हवाला दिया है ना, ये सुनने अभी माजा की हदीस मुबारक है जिसमें कोट हुई है हदीस, और ये ज़ईफ हदीस में शुमार होती है। और जो है ना इसके बारे में, इसका जो रावी है अबू खल्फ, उसके बारे में ये मतरूक है, वो झूठा आदमी है। ये हजरत अनस बिन मालिक की डायरेक्ट हदीस नहीं, उन्होंने फरमाया नहीं, ये जाते जाते सुना है उनसे, उनके हवाले से। एक तो ये ज़ईफ हदीस है, एक बात होगी। दूसरा सही बुखारी की एक हदीस है जिसमें ये कहा गया है कि मेरी उम्मत की एक जमात जो है वो हक पर होगी, मफहूम उसका ये है, और बीच में कोई जो लोग हैं वो बहके हुए होंगे या भटके हुए होंगे, जैसे भी उसमें है, और फिर वो हत्ता कि क़यामत वकूफ़ पज़ीर हो जाए, यानी क़यामत तक वो हक पे होगी, वो जमात जो अक्सरियत नहीं होगी। ये कहते हैं स्वाद आज़म, पहली हदीस में इन्होंने जो बयान किया ना सुनने भी माजे कि यह है कि अगर तुम इख्तिलाफ पाओ तो स्वाद आज़म के साथ जाके खड़े हो जाओ। अब स्वाद आज़म तो इमरान खान के खिलाफ है इनके मुताबिक,
जमा तफरीक करने को। और फिर इसी तरह सूरत अल-अनाम जो है आयत नंबर 116 उसमें ये कहा गया है कि ये जो अक्सरियत वाले हैं ना ये तुम्हें भटका देंगे, ये तो अटकल पच्चू से काम लेते हैं, जो कुछ ये कहते हैं जिन्हें इख्तरा है, हकीकत है ही नहीं। अब ये कौन सा हुक्म जो है, ये फतवा जो है ये दे रहे हैं, और आगे जाके जिस वजह से मैंने ये किया है, ये कह रहे हैं कि वो शख्स जो इनको जाहल कहता है खुद जाहल है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को कह रहे हैं, ना उसका कुरान से कोई ताल्लुक है ना दस्तूर से ताल्लुक है, यानी काफर का फतवा भी दे दिया अभी अकरम साहब ने। वो कहते हैं आप जो है इस्तिबात नहीं कर सकते, इस्तिबात तो इस्तखराज का आपको हक नहीं है, उनको कह रहे हैं। हबीब साहब को लगा नहीं, यही मैं अर्ज कर रहा हूं कि अगर वो कुछ अखज़ करने की पोजीशन में नहीं है तालीमात से, तो फिर आपके पास वही जो मैं कीता, तो फिर आपके पास ये हक कहाँ से आ गया? आपको ये हक किसने दिया है? हाँ, अगर उन्हें कहते कि आप इंजीनियर हैं, 2 जमा 2 करें, तो आप भी सहाफ़ी हैं, हाँ, जो हकायक है, ज़मीनी हकायक, अमरे वाक़या खबर तक रहे। हाँ, ये मेरा सारे उसमें इशू था सारा। ठीक है। इमदाद साहब, नाजुक मरहला सर। नहीं मैं इस गलते नहीं, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो उनके पास हुण इशू आ जाके यह रह गया कि असी हुण इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा किथे आसिम मुनीर, वही गल कि मेरे खिलाफ साजिश जो है वो अमेरिका ने की थी, फिर मोहसिन नकवी आ गई, नहीं आईजी है, फिर आईजी पंजाब, फिर आईजी तक आ गई, आईजी पंजाब मैं नहीं छोड़ूंगा। हाँ, हुण वो मामला इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा उत्ते आकर हो गया। सर देखें इशूलेस हो गए ने, इशूलेस तो मुराद मेरी यही है कि इशू कोई नहीं रहा ना कोई। अच्छा, इशू ऐसी ने एक तरह से इस वक्त इस जो तो वक्त मनना ही नहीं, ज़ाहिर है कुछ कोई मुराद ये पूरी नहीं मेरे होती ना, issues हैं। मुराद पूरी नहीं होती उस एक सेंस तो वैसे नहीं में। मान रहे हो। अच्छा सर, इमरान खान जो है ना वो जितने बड़े चतुर चालाक थे ना सर, उनके नाम पे डॉलर्स कमाने वाले उनसे कहीं ज्यादा चतुर चालाक हैं। वो इवन अली बिन गंडापुर के लिए मैं कहता हूँ, इमरान खान सबको बेचते फिर रहे हैं, अली बिन गंडापुर इमरान खान को टके टोकरी टके पे बेच रहा है। ठीक है। अब हो ये रहा है कि जितने लोग हैं इनको कोई ना कोई इशू चाहिए, पीटीआई केस बेचारे सादा लोगों को, आम वर्कर की बात कर रहा हूँ, उनको उल्लू बनाने के लिए, बेवकूफ़ बनाने के लिए। और अपना मंसूर अली शाह साहब आएंगे, हुकूमत को घर भेज देंगे, ट्वीट होते था जी मंसूर अली शाह कोई वक्री टाइप जज है, इनसे पंगा लेना महंगा पड़ जाएगा, आपने देखे होंगे ट्वीट, ठीक है, लावा पक रहा है। अच्छा, फिर ट्रंप आएगा, इमरान खान को रिहा करवाएगा, ठीक। अच्छा, ट्रंप ने इधर शुक्रिया अदा कर दिया, अब उनके पास है क्या? ट्रंप तो आर्मी बेसिकली तो शहबाज शरीफ ने तो नहीं ना पकड़ा जाके शरीफुल्लाह को, यार चीफ एग्जीक्यूटिव, फॉर गॉड सेक ही इज चीफ एग्जीक्यूटिव यार ऑफ द कंट्री। मुशाहिद से तो और चीज है ना, छोड़ दे। अब हम बात कर रहे हैं उनकी, जो इमरान खान के नाम पे यार बना रहे हैं यार, ये ना मुझे कर देते ना। हाँ, अच्छा, अब शरीफुल्लाह का मामले पर उन्होंने शुक्रिया अदा किया, वो शुक्रिया ट्रंप को भी बेहतर पता होगा किसने पकड़ा उसको और किसने उनको दिया है। रेमंड डेविस को गिलानी नहीं दिया था, हमको पता है ना, किसी और ने कंपनी ठीक है, किया था। और वो जो थी आफिया सिद्दीकी, वो कोई शौकत अजीज ने दी थी, तो उनको भी पता है, ट्रंप को भी, और ये पीटीआई वालों को भी पता है कि शुक्रिया का मतलब हाफिज आसिम मुनीर है। तो वो हाफिज आसिम मुनीर को डिक्टेटर पता नहीं क्या क्या कह के, और वो डॉलर कमा रहे थे। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਕਰੀਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟਰੱਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ, ठीक है, हाँ ਕਿ ਬਚਰ ਆਫ ਦਾ हाँ। अच्छा, वो पाकिस्तान, है ना? बरतानिया 10 डाउनिंग स्ट्रीट के सामने, वाइट हाउस के सामने जाके शहबाज शरीफ के खिलाफ नहीं, जरदारी के खिलाफ नहीं, वो जनरल आसिम मुनीर के खिलाफ एहतजाज करते थे। अब उनका शुक्रिया हो गया, अब इन भाई लोगों के पास बेचने को क्या है? कहीं ना कहीं किसी ना किसी को तो गाली देंगे ना इमरान खान साहब के लिए, ताकि वो जो इमरान खान के लोगों को बेवकूफ़ बनाया हुआ है, या इमरान खान को इवन बेवकूफ़ बनाया हुआ है, वो सौदा बिकता रहे। अब सुन ले, आजकल शेर अफजल मरवत क्या कह रहे हैं कि ये सारे डॉलर बना रहे हैं। अली बिन गंडापुर के लिए मैंने यहाँ आपको कई बार कहा कि यार वो तो उधर से मिला हुआ है, उधर वो इमरान खान को भी बेच रहा है, पीटीआई वालों को भी बेच रहा है। तो बुनियादी चीज़ ये जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो टारगेट हो रहे हैं ना, वो सिर्फ उस दुकानदारी की वजह से हो रहे हैं। कोई उनकी बातों से कोई इख्तलाफ, कोई उन्होंने इसी बात 24 के इंतखाबात के बाद वो तो इमरान खान की सपोर्ट करते थे, वो कहते थे कि नहीं इमरान खान तो डटा हुआ है, इमरान खान इनको ले दे बैठा है, कहते थे, हमारी गपशप भी उनसे हुई है, और अपने उसमें जो कचहरी करते हैं या वो जो अपना खिताब होता है उसमें भी कहा है उन्होंने, इलेक्शन के खिलाफ उन्होंने बात की है कि इलेक्शन ठीक नहीं हुए।
اب وہ صرف اور صرف ان کو کوئی پنچنگ بیگ چاہیے جہاں مکے مار کے نا اپنے آپ کو دکھائیں کہ ہم بہت بڑے ٹارزن ہیں. ہاں عمران ریاض تو ویسے بھی وہ کہتے ہیں میں جی جوڈو کراٹے کا پتہ نہیں کیا بلیک بیلٹ پتہ نہیں کیا تائیکوانڈو تو سر. اچھا میں نا اس میں ایک اور بلیک بیلٹ بھی ہے جنہوں نے وہ مکہ مارے تھے ڈگ پہ سے تھے ان کے میں اگر ایک تھپڑ مار دیتا میں تو بلیک بیلٹ ہوں. ہاں دیکھیے میں حبیب صاحب سے میرا تعلق اس محفل میں موجود تمام لوگوں سے پرانا ہے جی ہاں جی ہاں اور میری ان سے رفاقت بھی ہاں آپ تمام لوگوں سے. اچھا ہمارے نہیں میں اپنی ذات کی بات کرنے لگا ہوں. حبیب صاحب جو ہے نا یہ جو اس دن انہوں نے گفتگو کیا یہ ان کا مزاج نہیں ہے. اچھا میں ان کو لانگسٹ پیریڈ سے جاننے کے دعوے کے بعد یہ بات کہہ رہا ہوں یہ ان کا مزاج نہیں ہے یا ان سے یہ گفتگو جو کروائی گئی ہے اور وہ اس ٹریپ میں آ کے گفتگو کر گئے یہ بھی ان کا مزاج نہیں ہے. وہ بڑے کیلکولیٹڈ آدمی ہیں انہیں پتہ ہے کہ کون سے الفاظ انہوں نے کس وقت ادا کرنے ہیں. ٹھیک ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے ایک دوست ہیں عمران شفقت صاحب. عمران شفقت صاحب فرمایا کرتے ہیں کہ کہانی گئی مک تے قلعہ گیا ٹھوک. اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی بیانیہ لیس ہو چکی ہے. حبیب اکرم جیسے جو ہے مستند مزاج آدمی کیجیے مستقل مزاج آدمی سے بلکہ متین آدمی سے وہ اس طرح کی ڈرامے بازیاں کروا رہے ہیں کہ ان کو حبیب اکرم جیسے میزائل کو ایسی جگہ کے اوپر فائر کیا جا رہا ہے جو اس کا جگہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے یہ مطلب کیونکہ اب پلے ہی کچھ نہیں رہ گیا اب پلے ہی کچھ نہیں بچا پی ٹی آئی کے. وہ کیا بیانیاں لے کے چلے اور کہہ رہے ہیں یعنی مرزا صاحب نے شاید ویوز لینے کے لیے یہ باتیں کی ہے. ماشاءاللہ محمد علی مرزا صاحب کے کلپ کے 1,30,000 ویوز میں نے دیکھے اور محمد علی مرزا صاحب کے جو ویوز ہیں وہ ان سے بہرحال زیادہ ہیں. ان کی کوئی بھی ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیجیے اور وہ پیسوں کے لیے نہیں کرتے اور وہ پیسوں کے لیے نہیں کرتے. یہ ہمیں پتہ ہے ہمیں پتہ ہے مونیٹائز نہیں ان کا کا کوئی مونیٹائز ہے لیکن وہ جے پیک ہاں وہ ٹیکنیکل سی بات ہے وہ پیسے نہیں آندے ہوئے تو وہ پیسے نہیں لیتے. ہاں ٹھیک ہے نا یہ ہمیں ذاتی علم کی بنیاد کے اوپر پتہ ہے. ہم جا کے ان کا پورا سسٹم دیکھ کے آئے ہوئے ہیں. میں بھی آپ کے ہمراہ گیا تھا. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ چونکہ وہ جو امریکہ کی طرف سے عمران خان نہیں ٹرمپ آئیں گی الپ اٹھائیں گی پونڈ پر مائیں گی وہ والا جو بیانیہ تھا نا ان کا اور خان کو رہا کروا کے وزیر اعظم بنائیں گی یہ بیانیہ تھا نا پی ٹی آئی کا. ان کے ولاگرز نے بیچا ہے نا. ٹھیک ہے اب وہ بیانیہ تو الٹ گیا کہانی گئی موک. ہاں تو اب وہ کیا کریں. اب وہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ وہ اپنے بڑے بڑے میزائل فائر کر رہے ہیں. حبیب اکرم صاحب کو ان میزائلز کے اندر شمار کیا جائے. میں پھر کہوں گا کہ جو کچھ اس دن گفتگو ہے وہ حبیب اکرم کا مزاج نہیں ہے. ٹھیک ہے سر. ہاں جی نہیں سر میں نے تو نہ کبھی کسی مذہبی آدمی کا ویلاگ سنا ہے. ہاں اگرچہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے میں بہت مصروف آدمی ہوں لیکن یہ میرے موضوع نہیں ہے دلچسپی کا نہیں وہ پولیٹیکل ایشوز کے اوپر بات کرتے ہیں کرنٹ افیئرس کے اوپر. ہاں ٹھیک ہے مذہبی بھی کرتے ہیں کرنٹ افیئر کے اوپر. اچھا میں نے حبیب اکرم صاحب والا ویلاگ یا کوئی گفتگو وہ سنی نہیں ہے لیکن میں جو دوسری دو شخصیات ہیں نا وہ جو باہر بیٹھی ہیں ان کو تھوڑا تھوڑا جانتا ہوں. ٹھیک ہے اور محمد علی مرزا صاحب کو شخصیات آفتاب اقبال. ٹھیک ہے اچھا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حوالے سے آپ دوستوں سے جو باتیں ہوتی رہتی ہیں میں اس حوالے سے جیسے آپ نے کہا نا وہ مونیٹائز نہیں یا وہ پیسے نہیں کماتے. ہر کسی کو اگر کوئی موقف بھی ہے سیاسی مذہبی وہ اس کو رکھنے کی اجازت ہے. یہ جو لوگ ہیں نا یہ گدھ ہیں. یہ اپنے ویوز کے لیے اب کیونکہ کوئی ایشو نہیں بچا ٹرمپ بک گیا فلانے نے آ جانا تھا فلانے نے آ جانا تھا جیسے منصور علی شاہ صاحب کا کہا پتہ نہیں کیا کچھ بیچا ہے. یہ وہاں پر انہوں نے اپنے ڈالروں کے لیے کیا کچھ یہاں نہیں کر کے دکھایا اور کیا کچھ وہاں نہیں کر رہے. میں آپ کو ایک مثال دوں ان دونوں میں سے ایک شخصیت نے نا نرگس کے مجروں کی سی ڈی بنا کر بھی پیسے کمائے ہوئے ہیں. اب اس سے ان لوگوں کی حیثیت کا اندازہ لگا لیں ذہنیت کا. میں آپ کو ایک اور فکرہ بتاؤں انہی کی بات کو انڈورس کرتے ہوئے. یار کل کھول کے شاہ جی گل کرنی تو کھول کے کرے میرے کان سے دس دے میرے تھوڑا جہا شک تے ہے ایک منٹ کرو. عمران ریاض دا شعبہ نہیں ہے شوبز بس
बात खत्म हो गई। आफ्ताब इकबाल के इल्जाम हो गया ना, दो बंदे हैं ना, हाँ दो बंदे हैं ना, इमरान रियाज दा तो शोबिज़ नहीं शो पा रहा। चलो लोग क्या भी समझ जाएंगे। बस ठीक है। आफ्ताब इकबाल ने कीता है यार, ठीक है, वो नए म्यूजिक के साथ हाँ। इसके डांस के साथ पेश झीन छिका करके उन्होंने किया उसको। बुरी बात तो नहीं है। अच्छा चलो यार, मेरी गल बुला देती चलो है यार, उधर जान दो सर नूरुल्लाह साहब। अच्छा एक और सवाल, मिर्ज़ा, हाँ जी। वो कहते हैं कि ये इमरान रियाज साहब भी, आफ्ताब इकबाल साहब भी, कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को एस्टेब्लिशमेंट ने लॉन्च किया इमरान खान साहब के खिलाफ। अच्छा, बाई चांस ऐसा है, जैसे हम पहले से बात कर रहे हैं कि हमारी उनसे मुलाकातें हो चुकी हैं एक से ज़्यादा मरतबा। इंटरव्यू कितना लंबा था? मैंने तो एक बड़ा एक तवील उनसे इंटरव्यू भी किया, 1 घंटे से ज़्यादा का इंटरव्यू था। अच्छा, वो उनके मजहबी रुझान है, उस हवाले से उनका अपना एक नुक्ता नज़र है इंटरप्रिटेशन का चीज़ों का, और वो प्योरली जो बुकिश नॉलेज है उसके मुताबिक चल रहे होते हैं, कुरान और हदीस से रेफरेंसेस लेके उसके मुताबिक चल रहे होते हैं। उस पर बहुत से लोगों को इख्तलाफ भी है, लेकिन हम जब उनसे मिलते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, हमें उनमें कोई ऐसी बदनीयती या इस तरह की कोई बात नहीं नज़र आई। इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से भी उनके जो व्यूज़ हैं वो भी हमें थोड़ा सा अंदाज़ा है कि किस किस्म के हैं, और जो उन्होंने ये बातें की हैं, बल्कि काफ़ी सारा अंदाज़ा, मैंने तो काफ़ी सारा अंदाज़ा। जी अच्छा, जो उन्होंने बातें की उनका इस्टेब्लिशमेंट से कोई ताल्लुक़ नहीं बनता। वो मजहबी लीडर जब मज़हब के हवाले से बात करते हैं तो उसमें करंट अफेयर्स को भी ले लेते हैं। अच्छा, करंट अफेयर्स में पॉलिटिकल चीज़ें भी आ जाती हैं, जब हम बात करें अपनी सोसाइटी के सोशल इश्यूज़ को भी ले रहे होते हैं, तो उसी में उन्होंने इस पर भी बात कर दी। अच्छा, ये उनका एक नुक्ता नज़र है, और बहुत से लोग उससे इत्तफाक कर सकते हैं, बहुत से लोग उससे इख्तलाफ भी कर सकते हैं। PTI का प्रॉब्लम ये है, PTI के चाहने वालों का, कि वो इमरान खान साहब को मजहबी नज़रिया, अकीदा, फ़िरका या एक पीर फ़कीर की हैसियत से देखते हैं, और उसमें वो इस बात को मानने को तैयार ही नहीं है कि इमरान खान साहब से कोई गलत बात हो सकती है या कोई गलत काम कर सकते हैं, कल्ट अप्रोच। अच्छा, सियासी रहनुमाओं में वो उनसे अच्छे काम भी होते हैं, गलत काम भी हो जाते हैं। हम नवाज शरीफ साहब पे तनकीद भी करते हैं, उन्होंने बहुत सारे अच्छे काम भी किए, उनकी तारीफ़ भी करते हैं। हर पॉलिटिकल पार्टी के साथ यही मामला है, उनके कुछ अच्छे काम है, कुछ काम गलत हो जाते हैं, उस पर तनकीद कर रहे होते हैं। लेकिन इमरान खान को जब वो उस लेवल पे ले जाते हैं, अच्छा, और वो खुद पार्टी ने, इमरान खान साहब ने और उनकी पार्टी ने, बड़े लीडर्स ने इस बात को वो एंडोर्स ना सिर्फ किया बल्कि रजिस्टर कराया। वो बार बार जब इमरान खान के हवाले से बात करते हैं तो उसमें मिसालें जो देते हैं वो अंबिया कराम की, सहाबा कराम की, इस हवाले से मिसालें देते हैं। वो फिर वो मजहबी टच तो हमने सबने टेलीविज़न पे देखा कि उन्हें आकर बताना पड़ता था कि सर मजहबी टच भी दे दें, तो वो नमाज़ों की तस्वीरें और वो उस पर कंटेनर पर खड़े होकर और सड़क के किनारे, ये सारी चीज़ें जो है उन्होंने, और लोगों से खिताब करते हुए हाथ में तस्बीह चलाना, ये सारी चीज़ें हमने उनकी देखी हुई हैं। तो उस वजह से उनका जो मसला बना है मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब के साथ इतना सा है, अदरवाइज ये कोई इशू नहीं था। अच्छा, जो आप इशू, जो उनकी जो डॉलर का, असल में जिनका जो वो वीडियोस कर रहे हैं, गीला तीतर, क्या नाम है उनका, इमरान रियाज साहब, वो मतलब वो सॉरी गीला नहीं, वो भुना हुआ तीतर, क्योंकि जब उन्होंने आफ्ताब इकबाल से बात करते हुए उन्होंने इंतहाई गमज़दा सी आवाज़ में कहा, रोते हुए, कि 557 दिन हो गए उन्होंने घर का खाना नहीं खाया। आखिर तो वो आफ्ताब इकबाल साहब ने ज़रा थोड़ा सा टच दे दिया, तीतर वाला टच। उन्होंने कहा आखिरी तीतर कब खाया था, तो वो उन्होंने, हाँ अच्छा, वो खुद भी हंस पड़े, उससे वो हंस भी पड़े। अच्छा, उन्हें पता था कि उनकी बेइज्जती फरमाई जा रही है, तो वो उन्होंने कहा मैंने खुद भुने हुए तीतर उनको भिजवाया है। अच्छा, वो सारा रोना धोना जो है, एक शख्स को भुने हुए तीतर भिजवाए जा रहे हैं, जेल में उसके लिए देसी घी में देसी कुकड़ या देसी मटन पक रहा है, और हमें रो के दिखा रहे हैं कि उन्हें घर का खाना नहीं मिला 557 दिन से, खाने के लिए गुजरात जाना पड़ता है। अच्छा, ओए तो उस पे दिन नहीं बात थी। इमरान खान की पार्टी के पास इश्यूज, वो छोटी इश्यूज पे उनके लोग बेवकूफ़ बन रहे हैं, वो उनका मसाला बिक रहा है। ये मंसूर अली शाह साहब का या दूसरे लोगों का भी हमें पहले नहीं पता था वो कल को क्या बनाएंगे, उन्होंने किसी ना किसी चीज़ से बना लेना होता है, बंदियाल हो, कोई भी चीज़ हो। अच्छा, वो इसमें चलते रहेंगे। हाँ, वो कम नीचे आता जा रहा है क्योंकि चीज़ें क्लियर होती जा रही हैं वक्त के साथ साथ। वो जो उम्मीदें थी ना कि फ़लाँ तारीख को हो गया, थॉट प्रोसेस शुरू हो गया, फ़लाँ तारीख आ रही है, उस तारीख को निकल जाएंगे, ये सारी चीज़ें ख़त्म होती जा रही हैं। तो उसमें एक मैं एक थोड़ा, और एक सिर्फ छोटा सा एडिशनल उसमें कर दूं, शायद आप वो मिस कर गए। आज, बल्कि अब ये चूँकि आज नहीं, हमारा 2nd एपिसोड आ रही है, तो ख़वातीन का आलमी दिन भी मनाया गया है पाकिस्तान में भी, बाकी दुनिया की तरह। अच्छा, बहुत सारे दिन मनाए जाते हैं हमारे यहाँ भी, चूँकि ख़वातीन के हवाले से बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं। डोमेस्टिक वायलेंस का मसला है, उनके हकूक़ का मसला होता है, उनके लिए जॉब्स का मसला है। उसमें मुख्तलिफ़ हुकूमतों ने बहुत सारा काम किया, मुख्तलिफ इदारे उसमें बड़ा अहम काम कर रहे हैं। लेकिन नूरुल्लाह साहब का मसला है कि
ادھر الٹے ڈومیسٹک وائلنس دے وچ معاملہ ٹھیک ہے تو وہ مردوں کے حقوق کا دن بھی منایا جائے گا کبھی. یعنی یس یس کبھی لیکن میں صرف الٹی ہے اور کچھ نہیں، نہیں میرا ہے مطلب ہے کہ انہوں نے مار پیندی یار حد ہو گئی اچھا چلے تو وہ اس پہ جہاں ایک کد کتے پہ ہو گیا ہونا، وہ بھی لاڑ دے نال اینج کر کے ہو ہی جاندا نا یار. اچھا چلو نور اللہ صاحب مکاؤ گل اچھا نہیں مسئلہ صرف اس میں یہ ہے کہ جہاں حکومتی ادارے بہت سارے کام کریں وہاں ہمیں عوامی سطح پر بھی دیکھنا چاہیے. نہیں میں نہیں کہہ رہا یہ جب آپ بات کریں ہاں اچھا تو اس میں کرنا چاہیے. اور ایک جو پچھلی دفعہ رمضان کے حوالے سے میں ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گا کہ اگرچہ لیٹ ہو گیا ہے، پورا ایک ہفتہ گزر گیا ہے، ہم سب لوگ اس حوالے سے لوگوں کی مدد کرنا، اداروں کی مدد کرنا کرتے رہتے ہیں. بہت سارے ادارے یقیناً سب سے پہلے تو ہمارے جو قریب ترین لوگ ہوتے ہیں، ہمارے عزیز رشتہ دار، ہمارے ہمسائے دوست، یہ سب لوگ ان کا خیال کیا جاتا ہے. بہن بھائی عزیز رشتہ دار میں وہ سب آگے. اس کے بعد سب سے اہم جو بہت سارے ادارے ہیں ایسے جو عوامی خدمت کا، لوگوں کی خدمت کا، انسانیت کی خدمت کا کام کر رہے ہیں، ہمیں ان سب کا خیال کرنا چاہیے. اس میں بے شمار ہیں، بہت سارے نام ہیں، جس کو جو اپنا سمجھ آئے بہتر لگے، وہ کوئی ڈسپینسری ہو، کوئی اسکول ہو، کوئی معذوروں کے لیے ادارہ ہو، جو بھی ہیں وہ سب جو ہیں عوام کی اور لوگوں کی دکھی انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں. ہمیں ان سب کا خیال رکھنا چاہیے. سر شعر سناؤ سر. یہ جو شخصیات بیٹھی ہیں نا اس میں صابر شاکر بھی شامل کر لیں. ہاں میں ان کے نام شیئر کر رہا ہوں تھوڑی سی چینج کے ساتھ. منصوب چراغوں سے طرفدار ہوا کے، یہ ارشاد منصوب چراغوں سے طرفدار، منصوب منصوب چراغوں سے طرفدار ہوا کے، یہ لوگ منافق ہیں، منافق بھی بلا کے. منصوب کو آپ منصوب کیوں سمجھ رہے تھے؟ میرا خیال یہ کومل چیما کا ہے میرا خیال. تو انشاءاللہ اگلے جمعے اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.